बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंता तजअलुल हज़्ना इज़ा शि'ता सहलन रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर अल्लाहुम्मा फ़क़ीना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़ीना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन अल्लाहुम्मा अन तजअलल क़ुरआन रबिया क़ुलूबिना व जलाअ हुज़्निना व ज़हाब हम्मिना आमीन या रब्बल आलमीन। माशाल्लाह से हमारी बहुत सारी बहनों ने कल अपने ख्यालात का इजहार किया कि सूरह बकरा में हमने क्या पढ़ा। हम ये देख रहे थे, हमारा ये एक तरीके से रिवीजन है और मैं ये जानना चाह रही थी कि आप लोगों ने क्या क्या सीखा सूरह बकरा में। आप ये इसको रिवाइज भी करें, एक बार आप पलटा कर ये भी देख लें कि हमने क्या क्या पढ़ कर आए हैं, ताकि हमको ये अच्छे से याद रहे। तो माशाल्लाह से हमारी बहुत सारी बहनों ने अपने बहुत सारे अच्छे अच्छे पॉइंट्स पेश किए। माशाल्लाह बहुत खुशी हुई मुझे कल, और हमारी थोड़ी बहनें बच गई थी, तो इंशाल्लाह आज हम उनका फिर सुनेंगे कि उन्होंने क्या क्या पॉइंट्स तैयार किए हैं। और अल्लाह ताला आप सबके इल्म में बहुत ज़्यादा इजाफा करे। आप लोग बहुत अच्छा बोल रहे हैं, कोई भी ये ना सोचे कि इनसे अच्छा हम नहीं बोल सकते, हमको नहीं आ रहा है बोलना, बल्कि जैसे आता है वैसे बोलिए आप, इसमें कोई झिझकने की बात नहीं है। तो सबसे पहले मैं इंशाल्लाह साजिदा आंटी को कहूँगी कि आप अपना माइक खोलें और अपने पॉइंट्स बोलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बकरा। सूरतुल बकरा मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई है। इसमें 40 रुकू हैं और 286 आयत हैं और तकरीबन 2.5 पारों पर मुबनी है। ये कुरान करीम की सबसे बड़ी लंबी सूरतुल बकरा है। सूरतुल बकरा के मानी गाय के हैं। इसके बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं। जिस घर में सूरतुल बकरा पढ़ी जाए वहाँ से शैतान भाग जाते हैं। जिन्नात और बलाओं से वो घर महफूज रहता है। जादू टोनों से भी इस पर असर नहीं होता। हासिदों के हसद से और नजर बस से भी महफूज रहते हैं। ये 2 जगमगाने वाली सूरतें हैं, सूरतुल बकरा और आले इमरान। इनको अरबी में ज़ोहरावैन कहते हैं। सूरतुल बकरा की अल्लाह ताला का फरमान है कि सूरतुल बकरा की तिलावत करो, क्योंकि इसमें बरकत है और उसको छोड़ना हसरत है। सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब मेराज में अता हुई और वो ज़मीन पर नाजिल नहीं हुई, बल्कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान पर पहुँच कर बताई गई है। उसमें यह बताया गया है कि गैब पर ईमान लाना, नमाज कायम करना, जो रिस्क दिया गया उसमें से अल्लाह ताला की राह में खर्च करना। उसमें आदम अलैहिस्सलाम का भी जिक्र आया है कि कैसा शैतान ने उनको वरगला कर जन्नत से निकलवाया, और जब अल्लाह ने इंसान की तख्लीक की और फरिश्तों से कहा गया कि सिजदा करो तो सबने सिजदा किया, लेकिन इब्लीस ने सिजदा नहीं किया, क्योंकि उसका उसका मानना था कि इंसान को तो मिट्टी से बनाया गया और मैं तो आग से बनाया गया हूँ। वो तकब्बुर में आ गया, इसलिए अल्लाह ताला ने उसे ज़मीन पर फेंक दिया गया। और इसमें ईमान की 6 सिफतें भी बताई गई हैं कि अल्लाह पर ईमान लाना, फरिश्तों पर और उसके रसूलों पर ईमान लाना, अल्लाह की किताबों पर ईमान लाना, आखिरत पर यानी क़यामत पर ईमान लाना, तकदीर पर ईमान लाना, गैब पर ईमान लाना। तकदीर पर ईमान लाना यानी तकदीर में जो कुछ लिखा गया है उस पर ईमान लाए, और दुआओं के ज़रिए से भी तकदीरें बदलती है, ये भी बताया गया है। इसमें जन्नत दोज़ख का भी जिक्र है। इसमें हज़रत सुमैया का भी जिक्र आता है कि उनके ईमान लाने पर उन्हें इज़ाएँ पहुँचाई गई, उनको गरम रेत पर लिटाया गया और उनके पैरों को ऊँट से बांध कर घसीटा गया और आरों से चीरा आंटी आपकी आवाज नहीं आ रही है। साजिदा आंटी आपकी आवाज नहीं आ रही है। शायद उनका नेट चला गया है। चलिए तस्नीम, नेक्स्ट तस्नीम, आप बोलिए।
अभी जरा बता क्या थी बच्ची फिरदौस, जरा वो मीट का नीचे नहीं आ रहा ना। आप स्टार्ट करिए आंटी तस्नीम। जी हाँ, आ रही आवाज मेरी आपको? हाँ बिल्कुल आ रही आवाज आ रही। ठीक है। आइए, स्टार्ट करिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मैं पहली दफा बोली, मैं अब तक नहीं बोली, फर्स्ट टाइम। तो ये हाँ, अलिफ लाम, इस किताब के अल्लाह की किताब होने पे कोई शक नहीं, परहेजगारों को राह दिखाने वाली है। जो लोग गैब पर ईमान लाते हैं और नमाज के कायम रखते हैं और हमारे दिए हुए माल में से खर्च करते हैं, और जो लोग ईमान लाते और आखिरत पर भी क्या यकीन रखते हैं। इस सूरत में गाय का भी वाक़या बयान हुआ है, इसलिए इस सूरत को सूरह बकरा कहते हैं। हदीस में इस सूरत का खास फजीलत दी गई है, बयान की गई है कि जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाएगी इस घर में शैतान भाग जाएगा। और यकीनन अल्लाह की मिसाल यानी चाहे मच्छर की हो या इससे भी हल्की चीज। और जब हमें फरिश्तों से कहा कि आदम को सिजदा करो तो इब्लीस ने सिजदा नहीं किया, इसने इनकार किया और क्या वो काफिर किया और कुफ्र में हो गया उसने। इसमें क्या है, मूसा अलैहिस्सलाम का भी जिक्र हुआ और बनी इसराइल का भी। वादा लिया तुम अल्लाह के सिवाय दूसरों को इबादत नहीं करना, माँ और बाप के अच्छे शुरू करना। इस तरह फरिश्तों और मिस्किनों के साथ भी अच्छा रहना, नमाज कायम रखना, ज़कात देना। और याकूब अलैहिस्सलाम का भी जिक्र हुआ जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की काबे शरीफ का फाउंडेशन और दीवार उठाते जाते तो कहते कि ऐ अल्लाह तू कबूल करने वाला है। हज और उम्रे का भी बयान किया, सूदी लेन देन का भी बयान किया। सदका दिया करो चाहे एक खजूर ही क्यों ना हो। रसूलों पर भी ईमान लाना, रसूलों में से किसी में हम फर्क नहीं करते, हम तेरी बख्शिश चाहते हैं, तेरी तरफ लौटना है। अल्लाह किसी को जान से ज्यादा तकलीफ नहीं देता। और ऐ हमारे रब, अगर हम भूल गए या खता करें तो हमें माफ फरमा। ऐ अल्लाह हमारे पर बोझ ना डाल जैसे तू लोगों पर पहले डाला था। ऐ अल्लाह हम पर बोझ डाल जिसमें हमें ताकत ना हो, हमें और रहम फरमा। तू हमारा मालिक है, हमें काफिरों पर की कौम पर गलबा अता फरमा। और तलाक के बारे में भी बताया गया है। बस इतना ही। चले मैं ठीक है आंटी, कोई बात नहीं। 2-3 हफ्ते हुआ स्टार्ट करके, मैं अब जी जी पहले तो नहीं करी, तो जैसा भी समझ में आया वो करे समझिए। जी, बहुत अच्छी आंटी। अब से मैं नोट्स लिखूंगी। मैं नोट्स नहीं लिखी, खाली बुक देख के थोड़ा पढ़ लेती, तो जब भी कोई बात वो कर लेती थी कोई अंडरलाइन। बात कोई बात नहीं, बहुत अच्छा बोले आंटी। आप पहली कोशिश ही आपकी बहुत अच्छी थी। आप ये मत सोचिए। जी, जज़ाकल्लाह। वही आगे माशाल्लाह। हर कोई कोशिश करते रहे ना, जरूरी नहीं है कि पहली बार में ही हमको अच्छा बोलना है। चलिए नेक्स्ट है मसरत सुल्ताना। माइक खोलिए मसरत सुल्ताना अपना। वीडियो कैमरा खुल गया आपका, माइक खोलिए, कैमरा बंद करिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बाजी हम भी पहली बार बोल रहे आज। हाँ कोई बात नहीं आंटी, बोलिए आप। अऊज़ु बिल्लाहि
बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। सूरह बकरा कुरान की सबसे बड़ी आयत है और ये सूरत मदनी है। सूरह बकरा 2 नंबर की सूरत है। कुरान का खुलासा है, निचोड़ है, परहेजगारों के लिए हिदायत है। ये किताब हिदायत वाली है। पढ़ते तो बहुत लोग हैं, हिदायत बहुत कम को मिलती है। ये वो सूरतें हैं जो अपने पढ़ने वालों के लिए हुज्जत पेश करेंगी। इसमें एक आयत ऐसी अफजल है, वो आयतल कुर्सी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान मजीद को पढ़ा करो, क्योंकि क़यामत के दिन वो अपने पढ़ने वाले के लिए सिफारिशी बनकर आएगा। सूरह बकरा जब नाजिल हो रही थी, इसकी हर आयत के साथ 80,000 फरिश्ते उतर रहे थे। इसमें बहुत सारे अहकामात है, जैसे रोजे के अहकाम, नमाज के अहकाम, हैज के अहकाम, शराब जुबे के अहकाम, वजू के, तहारत के, हर तरीके के इबादत के तरीके हैं, हज के, सफ़ा मरवा के, और अल्लाह के बाद वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक का हुक्म है। और माल से मोहब्बत रखने के बावजूद रिश्तेदारों को, यतीमों को और मिस्कीनों को, मुसाफिरों को उनके साथ हुस्न सुलूक की ताकीद है। इसमें तलाक का बयान है, इद्दत का बयान है, और सूद का, ज़कात का, और सब्र और नमाज के साथ मदद चाहना है, और नेकी का हुक्म देना है। इसको पढ़ना, सूरह बकरा पढ़ा करो, इसका इख्तियार करना बरकत है और छोड़ देना हसरत है। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली आखिरी आयत है। इसके बाद वही का सिलसिला बंद हो गया था। इस सूरत की आयत की तादाद 2086 है। बस इतने चाहिए। अच्छा ठीक है, चले चलिए, तो सभी कोशिश करें। आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा है। बाकी सारी बहनों को, बहुत सारी बहनों को आता है बोलना, लेकिन झिझक की वजह से नहीं बोल पाते। मैं समझ रही हूँ, कोई बात नहीं। मसरत आंटी, आपने इतना भी बोले तो बहुत अच्छी बात है। चलिए, जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह ताला आपके इल्म में और ज्यादा इजाफा करे, आपके शौक को और ज्यादा बढ़ाए। आमीन। आमीन। चलिए, बड़ी ये साजिद अहकाम बोलने का, जी। ये अहकाम, ये आपने बोला था ना, क्या सीखा वो बोलने का। हाँ, वो भी बोलिए ना, क्या क्या सीखा आपने इससे, क्या चेंजेस आए। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे सूरह बकरा खत्म हुआ। कुरान पढ़कर समझना ये हमारी बहुत बड़ी ख्वाहिश थी। हमने इसका फहम पढ़ा। कुरान को पढ़कर समझने से हमारे दिल में ज्यादा शौक पैदा हो गया। अल्लाह तौफीक न देता तो हम कुछ नहीं आता। अल्लाह ने हमें खैर और शर दोनों रास्ते बता दिए। हमको इस पर अमल है करने की तौफीक अता फरमाए। हमको अपना किरदार बनाना है, दूसरों को नेकी का हुक्म देना है, बुराई से रोकना है, अल्लाह के अहकामात पर चलना है और उस पर अमल करना है। दीन की दावत देना चाहिए, अल्लाह पर यकीन रखना चाहिए, दिल में आखिरत का डर होना चाहिए। उससे हम हर गुनाह से बच सकते हैं। हर हाल में सब्र और नमाज से काम लेना चाहिए। वहाँ वहाँ सिर्फ हमारे आमाल काम आएंगे, कोई सिफारिश कबूल ना होगी। एक दिन अल्लाह के हुजूर अपने अमाल का जवाब देना है, लिहाजे हमें ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जो इसकी नाराजगी का बायस बने। हमें तकब्बुर नहीं करना चाहिए। तकब्बुर अल्लाह के सामने झुकने से रोकता है। तकब्बुर करने के बजाय अल्लाह से तौबा इस्तगफार करना चाहिए। अल्लाह से आज़ारी और खफिया तरीके से दुआ करना चाहिए, तो हमें किसके वसीले की जरूरत नहीं होगी। अल्लाह की किताब और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करेंगे तो कभी गुमराह नहीं होंगे। अल्लाह ने हमें जो नेमतें और सलाहियतें दी है, उसे अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी में लगाना चाहिए और हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। इंसान कितना भी नेक हो, हमेशा तौबा इस्तगफार करना चाहिए। अगर हम पर कोई तकलीफ आए तो हमको चेक करे और 2 रकात नमाज पढ़े और सोचे हमसे क्या गलती हुई और अल्लाह से तौबा और इस्तगफार करे। फजूल बातें न करे, उससे दिल सख्त हो जाता है। और एक बात सीखने को मिली कि हर वाक़ये से हमें इबरत हासिल करना चाहिए ताकि हम उस काम से बच सके। हम कोई भी बुराई से नहीं बच सकते जब तक अल्लाह ना चाहे। इसलिए हर वक्त अल्लाह का फजल और रहमत मांगना चाहिए और कुरान में गौर व फिक्र करने वाले बनेंगे। और हम नेकी को उस वक्त तक नहीं पहुंच सकते जब तक अल्लाह की राह में अपनी कोई पसंदीदा चीज ना कुर्बान कर दे। अल्हम्दुलिल्लाह। जी, वेरी गुड, माशाल्लाह। आंटी माशाल्लाह बहुत अच्छा बोले आपने। जज़ाकल्लाह खैर आंटी।
चलिए नेक्स्ट साजिदा आंटी का नेट आ गया है, उनकी लाइट चली गई थी, तो साजिदा आंटी अपना माइक खोलिए। जी साजिदा आंटी, मेरी आवाज आ रही है आपको? अपना माइक खोलिए साजिदा आंटी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह बकरा हमारी मतलब कहाँ तक पहले से सुना देना जो हमने उसके आगे कंटिन्यू करिए आंटी। हम मतलब ये चल रहा था कि और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सूरह बकरा की 2 आयतें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब मेराज में अता हुई। वो ज़मीन पर नाजिल नहीं हुई बल्कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान पर पहुंचकर बताई गई। उसमें ये बताया गया कि गैब पर ईमान लाना, नमाज कायम करना, जो रिस्क दिया गया उसमें से अल्लाह ताला की राह में खर्च करना। उसमें आदम अलैहिस्सलाम का भी जिक्र आया है कि कैसा शैतान ने उनको वरगला कर जन्नत से निकलवाया। जब अल्लाह ने इंसान की तख्लीक की और फरिश्तों से कहा कि सिजदा करो तो सब फरिश्तों ने सिजदा किया, लेकिन इब्लीस ने नहीं किया क्योंकि उसमें तकब्बुर आ गया था। उसका कहना था कि मैं तो आग से बना हूँ और इंसान तो मिट्टी से बना है, इसलिए उसको तकब्बुर की वजह से उसने सिजदा ना किया तो अल्लाह ताला ने उसे ज़मीन पर फेंक दिया। और इसमें ईमान की 6 सिफतें बताई गई हैं। अल्लाह पर ईमान लाना, फरिश्तों पर और उसके रसूलों पर ईमान लाना, अल्लाह की किताबों पर ईमान लाना, आखिरत पर ईमान लाना यानी क़यामत पर ईमान लाना, तकदीर पर ईमान लाना, गैब पर ईमान लाना, तकदीर पर ईमान लाना यानी तकदीर में जो लिखा गया है वो उस पर यकीन करना, और दुआओं के ज़रिए से भी तकदीरें बदल जाती है, ऐसा भी कहा गया है। इसमें दोज़ख और जन्नत और दोज़ख का भी ज़िक्र है। इसमें हज़रत सुमैया का भी ज़िक्र आता है कि उनके ईमान लाने पर उन्हें सख्त इज़ाएँ पहुँचाई गई। उनको गर्म रेत पर लिटाकर उनके पैरों को ऊँट से बाँधकर घसीटा गया और आरों से चीरा गया। ये थे मुत्तकी और परहेज़गार के ईमान लाने पर इतनी इज़ाएँ पहुँचाई गई उन्हें। और सूरह बकरा का शान नुज़ूल ये भी बताया गया है कि पहला काम मस्जिद नबवी की तामीर हुई। तमाम नबियों का ज़िक्र आया है जो कि 1,24,000 नबी थे। सूरह बकरा में चाँद के घटने बढ़ने का भी ज़िक्र आया है। उसी के हिसाब से रोज़े रखे जाते हैं। उसमें अबू सुफियान और खालिद बिन वलीद का ज़िक्र है। वो इस्लाम के दुश्मन थे, फिर बाद में उन्होंने इस्लाम कबूल किया। और एतिकाफ़ के बारे में बताया गया है कि औरतों को घर में एतिकाफ़ नहीं करना चाहिए क्योंकि घर में बहुत सारे मसाइल पैदा हो सकते हैं, इसलिए ये ममनू करार दिया गया। औरतों का एतिकाफ़ मस्जिदों में करने का हुक्म आया है। हरम शरीफ को मोहतरम करार दिया गया। यहाँ लड़ना झगड़ना ममनू करार दिया गया क्योंकि ये एहतराम की जगह है। इसमें वज़ू नमाज का भी जिक्र है। अगर वज़ू को अच्छी तरीके से करके नमाज भी खुशू और खुजू से पढ़ी जाए तो जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे। हज व उम्रा के बारे में बताया गया है। सफ़ा उम्रा के बारे में बताया गया है और उसके फ़राइज़ किस तरह अदा किए जाए। इसमें यतीमों और बेवाओं के बारे में बताया गया है कि उनकी किफ़ालत किस तरह करे, नाहक उनका माल खर्च ना करे। सूद के बारे में और लेन देन के बारे में बताया गया। किसी के पास कोई चीज़ रखे तो उसको लिख लिया करे। सूद के बारे में यह है कि ये हराम है, उस पर सख्त वईदें आई है। इस तरह सदक़े के बारे में भी आया है कि अगर किसी को सदक़ा दो तो छुपा कर या ज़ाहिर करके भी दिया जा सकता है। छुपा कर देने से उसके बहुत से फ़ज़ाइल हैं। इन्नल्लाह मअस साबिरीन, इसमें साबिरों का भी ज़िक्र आया है कि साबिर लोगों के साथ अल्लाह ताला होता है। सब्र से ही इंसान को अपनी मुसीबतों और परेशानियों में काम लेना चाहिए और अल्लाह से ही दुआएं मांगना चाहिए। उसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी अल्लाह ताला ने इम्तिहान लिया। उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने के बारे में
ایسے نبی متقی اور پرہیزگار ہوتے تھے۔ اس میں 3 انسانوں کا ذکر آیا ہے، مومن، منافق اور کافر۔ مومن کی صفات یہ ہے کہ وہ متقی ہوتا ہے اور اللہ کے احکاموں کی پیروی کرتا ہے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلتا ہے۔ منافق وہ ہوتا ہے جو کہتا ہے کچھ اور کرتا ہے کچھ، اس لیے اسے دوزخ کے نچلے درجے میں رکھا جائے گا، اس کی یہی سزا ہے۔ کافر کو تو کتنا بھی بلائے دین کی طرف لیکن وہ نہیں آتے، ان کو ہمیشہ ہمیشہ دوزخ کی آگ میں ڈالا جائے گا، ان کا یہی ٹھکانہ ہے۔ اس میں طلاق اور حیض کے بارے میں اور عورتوں کے حقوق کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ اس میں گھر میں رہنے کے آداب بھی بتائے گئے ہیں کہ جب بچہ بالغ ہو تو اس کا بستر الگ کر دو اور والدین کے روم میں جانے سے پہلے دروازہ نوک کرو، اور بہت سارے فضائل ہیں جو کہ دوسری بہنوں نے بھی بتایا ہے۔ بس اتنا ہی۔ ماشاءاللہ بہت اچھا آنٹی، سارے پوائنٹس آپ نے کور کر دیے ماشاءاللہ، تقریباً سورہ بقرہ آپ نے کور کر لیا ماشاءاللہ، بہت اچھے، بہت قابل تعریف ماشاءاللہ، جزاک جزاک اللہ خیر۔ اللہ۔ اور سورہ دوسرا بقرہ سے دل میں جو ڈر رہتا تھا کہ کیا بولیں گے لوگ، اب وہ نہیں رہا۔ اللہ کا ڈر زیادہ ہو گیا، ویسے تو تھا ہی پہلے بھی لیکن اور زیادہ توکل بڑھا۔ آپ کی اس نورانی محفل میں دعائیں مانگا کرتے تھے جس میں حج عمرہ کی دعا ہوتی تھی، اللہ نے وہ بھی قبول کی اور توکل بڑھا۔ آپ کی کلاس میں رمضان میں جو آپ نے سب کو محنت کروائی، سورہ ملک یاد کروایا اور روزانہ ایک دعائیں بھی جو آپ نے یاد کروائی، جزاک اللہ خیرا کثیرا تبسم، جس سے بہت ساری چیزیں یاد ہو گئی، اور یہ یاد ہونے سے ہمیں لفظی ترجمہ میں بھی یاد کرنے کا تھوڑا حوصلہ بڑھا، جس کی وجہ سے ہم تھوڑا بہت وہ بھی کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ قبول کرے اور آپ کی محنتوں کو کامیاب کرے اور آپ کو اس کا صلہ ملے، آپ کا علم دین اور بڑھے اور صحت و تندرستی عطا کرے اللہ تعالیٰ آپ کو، کہ اس طرح آپ سے سب فیضیاب ہو، ہماری ہم بھی، ہماری نسلیں بھی، آنے والی نسلیں بھی۔ آمین یا رب العالمین۔ آمین آمین، جزاک اللہ خیرن کثیر آنٹی، آپ کی اتنی پیاری دعاؤں کے لیے اور آپ کی اتنی محنتیں، اتنی کوششیں۔ بہت سارے یوزولی ہمارے پاس یہ ہوتے ہیں کہ دادی نانی کی عمر میں جانے کے بعد خواتین یہ سوچتی ہیں کہ ہم اب کیا پڑھیں، تو زیادہ صحیح ٹائم تو وہ ہے کہ بالکل فارغ ٹائم ہوتا ہے، جب گھر کی اور گھر کی ذمہ داریوں کی اتنی زیادہ فکر اور پریشانی نہیں ہوتی، تو اس وقت میں جتنا ہو سکے ہم، جتنی ہو سکے محنتیں کر سکتے ہیں، یاد کر سکتے ہیں، اور یہ سوچنا بھی غلط ہے کہ یہ عمر میں ہمیں کیا یاد ہوگا۔ تو ماشاءاللہ ہماری گروپ کی کئی نانیاں اور دادیاں ہیں جنہوں نے سورہ ملک بھی یاد کیا، دعائیں بھی یاد کی، اور ماشاءاللہ سے پوائنٹس بھی لکھتے ہیں، نوٹس بھی بناتے ہیں، تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے ماشاءاللہ۔ اور اسپیشلی ساجدہ آنٹی بڑے شوق سے جوائن کرتے ہیں۔ آنٹی آپ کے علم میں اور زیادہ اضافہ کرے، ویسے ہی آپ اتنا پڑھنے والے ہیں، آلریڈی آپ جاننے والے ہیں اتنا زیادہ، تو میں تو نہیں سمجھتی۔ جی اور اس آپ کا شیئر تو ہماری بہو کو بھی جاتا ہے، کیونکہ وہ ہمیں اتنا کچھ کرنے کے لیے ٹائم بھی جو اپنے کو مل جا رہا ہے وہ سب سنبھال لے رہے ہیں گھر کا، تو جی، ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ ان کو بھی اور علم دین حاصل کرنے کی گھر توفیق کے عطا لوگوں کا کرے۔ بھی سپورٹ ضروری ہے، جب کوئی ہم کلاس جوائن کرتے ہیں تو گھر کے لوگوں کا سپورٹ ضروری ہے، ہاں ہسبینڈ کا وہی نا، سپورٹ، گھر وہی کے لوگوں کا جی سپورٹ، یہ سپورٹ ہو اگر تو انسان اور زیادہ فلیکسیبلی اپنے سارے ہوم ورک کمپلیٹ کر سکتا ہے، یاد کر سکتا ہے ہاں بیٹھ کے۔ تو اللہ تعالیٰ دیکھیے کہ جب ہم اس طرف آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خود ہمارے لیے راستے آسان کر دیتا ہے، جو اس اسباب طرف بنا نہیں آ رہے یہ سوچ کر کہ بڑا مشکل ہے، تو ان کے لیے مشکل ہی مشکل ہوتا جا رہا ہے، جو جاتا ہے۔ آئیں گے بہت سو دیکھیں کو گے، بلائے آئیں گے اس اب طرف، آئیں گے۔ جی بہت سو کو بلائے بھی اس طرف، مگر اللہ کی ہدایت اور توفیق کی ضرورت ہے، دعائیں بھی کرتے ہیں، بس اللہ سب کو ہدایت توفیق انشاءاللہ، دے۔ بس یہ خوشی کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ہدایت دی اور ہم یہاں بیٹھے ہیں، اللہ جی تعالیٰ نے جی ہم کو وہی، پسند کر لیا اور ہم یہاں بیٹھے ہیں۔ آپ لوگ بڑے خوش قسمت ہیں کہ اللہ بہت تعالیٰ نے آپ کو پسند کیا یہاں بٹھانے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ، ہم نے کیا پڑھا قرآن میں کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اپنا کلام سنوا دیتا ہے، سنوا تو دیتا۔ سننے کے لیے بھی تو وہ اس کی لسٹ ہے نا، اس کی چنندہ لسٹ ہے، تو اس کی لسٹ میں جو آئیں گے تو ان کو وہ سنوائے گا بھی۔ اور کچھ ہماری بہنیں جی ہیں جی دیکھیے کہ بوڑھی ہیں، کچھ بیمار ہیں، کچھ گھریلو پرابلمس ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ جوائن کر رہی ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے پاس ان کا تو بہت بڑا ریوارڈ ہے۔ ہم کو نہیں جی پتا کہ وہ اللہ تعالیٰ اس کا کتنا اجر ہمیں دینے والا ہے۔
اللہ تعالیٰ بس ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو قبول فرمائے اور ہمیں بہترین آمین اجر عطا فرمائے، اور آمین یا آپ رب سب کو بھی العالمین، اللہ تعالیٰ بہترین اجر سے نوازے، آپ سب کے یہاں آنے آمین کو، یا رب بیٹھنے کو، العالمین، سننے کو اللہ تعالیٰ جی بہت زیادہ اجر دے کر قبول فرمائے، آمین۔ آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرن کثیر آنٹی۔ چلیے نیکسٹ ہمارے ہیں الفت۔ الفت اپنا مائک آن میوٹ کریے، جی دوبارہ کریے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ میں تو جو ہے آیت نمبر 260 سے اس میں جوائن ہوئی سورہ بقرہ میں، جو بھی جتنا بھی ہم سیکھے بس آپ کے سامنے بولنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بولنا تو بہت ہی چاہتے، لیکن اب جیسے ہی یہاں پر باری آتی بس آواز لرز جاتی ہے اور بولنے کی ہمت نہیں ہوتی۔ بس اللہ ہم کو ہمت دے دین کے کاموں میں اور دین کی باتوں کو آگے پھیلانے میں۔ بس سورہ بقرہ سے ہم کو یہ سیکھ ملی ہے، یہ جو ہے قرآن شریف کی سب سے بڑی آیت ہے، اور قرآن کی نمبر 2 آیت ہے، اس میں 286 آیتیں ہیں، اور یہ مدنی صورت ہے۔ سورہ بقرہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم صبر کرو، نماز سے مدد حاصل کرو۔ اللہ تعالیٰ جو ہے اس میں قبلے کا رخ بدلنے کا بھی حکم دیا ہے سورہ بقرہ میں، آیت نمبر 153، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اے ایمان والو صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ سورہ بقرہ میں ہمیں حلال اور حرام چیزوں کا بتایا ہے، ہم کو حرام کھانے سے منع فرمایا ہے، حرام شیطان کے نقش قدم پر، اور شیطان کے نقش قدم پر نہ چلنا چاہیے۔ جو لوگ جان بوجھ کر ناحق کسی کا قتل کر دیے تو ان پر قصاص کا حکم فرض کر دیا گیا ہے۔ قصاص کا مطلب برابر کا بدلہ لینا ہے۔ اور سورہ بقرہ میں 2 آیت آخری کی جو بڑی آیت ہے، یہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج میں عرش کے خزانوں سے عطا کی گئی ہے، اور اس میں سجدے کا حکم بھی دیا ہے۔ اس نے آیت نمبر 43 میں واقم الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ، یہ سب چیزیں جو ہے ہم کو سیکھنے کو ملی ہے اس میں، اور پردے کا حکم بھی آیا ہے اس میں۔ لین اور دین کے معاملات میں جو ہے آپس میں ایک دوسرے سے جب لین دین کرتے ہیں تو آپس میں کسی کو گواہ بنا لو، اور اس میں لکھ لینا بہتر ہے، تاکہ آگے جو ہے کوئی پریشانی نہ ہو۔ لین دین کے معاملے کو آپس میں گواہ بنا لو اور لکھ لیا کرو۔ لین دین کے 2 معاملات بتائے ہیں، ایک کو لینا اور دوسرے عدل و تخوے سے لوٹانا ہے۔ سود کی مثال، سود جو کھاتے ہیں ان کی مثال ایسی ہے جیسے اس نے اپنی ماں کے ساتھ زنا کیا، ان کا پیسہ ہمیشہ بیماریوں میں خرچ ہوتا ہے، وہ ہمیشہ پریشان رہتے ہیں۔ اور جو سود نہیں کھاتے ان کو اللہ برکت دیتا ہے، اور وہ ان کی کمائی میں برکت ہوتی ہے۔ ایمان بالغیب کے 6 جز ہیں: اللہ پر ایمان لانا، فرشتوں پر ایمان لانا، کتابوں پر ایمان لانا، رسولوں پر ایمان لانا، آخرت پر اور تقدیر پر ایمان لانا۔ اللہ تعالیٰ کسی بھی شخص کو اس کی وسعت سے زیادہ ذمہ داری نہیں ڈالتا، اس کے وسعت سے زیادہ اس کو تکلیف نہیں پہنچاتا، اور اللہ کے ساتھ اللہ جو ہے نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ یہودیوں کی نماز میں رکوع نہیں ہوتا تھا، اس لیے ہمیں رکوع اور سجود کرنا چاہیے، اور اس میں کئی چیزیں ہم کو سیکھنے کو ملی ہے۔ اللہ بس ہم کو اس میں عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ پردے کا حکم، لین دین کا حکم، زکوٰۃ کا، نماز کا، اور ہر چیز کا حکم اللہ تعالیٰ اس میں ارشاد فرمائے ہیں۔ بس ہم اس سے جو ہے اور سیکھنے کو ملنا چاہیے، ملتے رہنا چاہیے، ہم سیکھنے کی توفیق دے اللہ تعالیٰ ہم کو، اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے۔ بس اس سے زیادہ بول نہیں پا رہی ہوں میں، اور آگے کی بہنوں کو انشاءاللہ موقع دیں گے، جو ہم سے اچھا بول رہے ہیں ان کو بولنے کا موقع دینا چاہ رہی ہوں میں۔ ایسا نہیں ہے، ہم سے اچھا نہیں سوچنا، ہم ہی اچھا بول رہے ایسا سوچنا، تو پھر جب اچھا بول سکتے آپ۔ اچھا دوسرا کویشچن، کیا آپ نے اس کے اندر اس کی جی وجہ سے ہاں، آپ کے اس اندر کیا اس کی چینجز آئے؟ وجہ سے تو چینجز بہت آئے ہیں۔ ویسے الحمدللہ ہم کوشش کرتے رہتے ہیں، لیکن پھر بھی قرآن کی جو جستجو بڑھ گئی ہے، قرآن کو سمجھ کے پڑھنا، جیسا جیسا پڑھ رہے
ہر آیت کے پیچھے جو جو واقعات بیان ہوئے ہیں، جو جو اس کے بارے میں ہم سیکھ رہے ہیں، وہ جیسا جیسا پڑھتے گئے وہ کانوں میں جو ہے آپ کی مثالیں، آپ جو مثالیں دے دے کے جو چیز سمجھا رہی ہے، ماشاءاللہ سے وہ چیز سمجھ میں آ رہی. اور ہم اذکار کی پابندی کرنے کی کوشش، تہجد، اشراق اور صبح کے اذکار، شام کے اذکار، جیسے بھی وقت ملا ہم کوشش کر رہے ہیں الحمدللہ اس پہ عمل کرنے کی. بس اللہ ہم کو زیادہ سے زیادہ اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے. کوشش تو کر رہے ہیں، بس اللہ اس کو قبول کرے اور اس جماعت سے جڑے رہنے کی اللہ ہم کو ہدایت دے. بس آمین. صحت مند یہ تندرست ہے. جی صحت مند و تندرستی کے ساتھ جو ہے اللہ سب کو اس کے ساتھ جڑے رکھنے کی توفیق دے. جی بس آمین آمین یا رب العالمین. اللہ سے ایسی دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو صحت مند تندرستی عطا کرے تاکہ ہم تیری عبادتیں کر سکیں اچھی طریقے سے. یہ بے بھی شک دعا کیا کریں. اپنی جی دعا ہاں میں ایک جی دعا یہ بھی شامل رکھیں کہ اللہ میں جی ہاں. صحت مند تندرست اس لیے جہاں رہنا بھی چاہتا ہوں. جیسی بھی کچھ بھی ایسی بری بات ہوئی یا کوئی ایسا واقعہ نظر آیا تو فوری وہ دعا یاد ہے، اللہم لا تجلنا منہم. یہ زبان پہ ہو گئی ہے بس، اللہم لا تجلنا منہم. اور کوئی اچھی بات ہو گئی تو اللہم تجلنا منہم. تو اس کا جو ہے زبان پہ یہ فوری یہ دعا یاد آ جا رہی ہے. الحمدللہ. بہت ساری الحمد دعائیں آپ سب کو یاد جی ہو ہاں گئی ہوں گی جی سورہ ہاں بقرہ جی ہاں میں ہاں اور الحمدللہ. قرآن میں بھی اور سورہ بقرہ میں بھی جتنی دعائیں آئی تھی تو انشاءاللہ وہ یاد ہو گئی ہوں گی آپ کو. جی الحمدللہ. الحمدللہ. چلیے ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیر الفت. جزاک آپ اللہ کو خیر. ایکسپلین کیے ماشاءاللہ بہت اچھا. یہ نہیں سوچنا ہے کہ ہم نے نہیں اچھا کرے بلکہ جتنے بھی کرے جتنا بھی کرے وہ ہمارے لیے تو بہت ہے نا. پہلی جی بار ہاں اگر جی ہم بول رہے ہیں تو یہ تو ہمارے لیے بہت ہے جی. کہ ہم نہیں جب ویسے تو ہم سوچتے بات تھے. چیت کرنے بیٹھ جائیں تو اس میں تو پیچھے نہیں ہٹتے، وہ تو بات کرتے ہی رہیں گے، اس میں کوئی جھجک نہیں ہوتی. لیکن جب یہ دین کی بات آتی تو ایک تو ڈر یہ رہتا کہ کہیں منہ سے غلط نہ نکل جائے یا پھر جی کچھ ہماری وجہ سے کچھ بات ایسی نہ ہو جائے کہ اس کا مطلب غلط نکلے ابھی. جی ہاں. تو وہ ڈر صحیح. رہتا ہے کہ سنبھل کے بات کرنا. تو اس لیے جو ہے جیسے یہ کچھ بولنا چاہ رہے ہیں تو ایک دم نروسنس فیل ہوتی، جی بول نہیں پاتے. جی صحیح بات ہے. انشاءاللہ کوشش کریں گے انشاءاللہ بولتے جی رہنے آنا کی. ہاں چاہیے ہم کو. ایٹ لیسٹ ہم جی بچوں کے ساتھ گھر میں بولتے رہیں گے نا تو جی ہم ہاں کو پھر بولتے عادت رہیں. ہے بولنے ہاں کی. ایک ایک رکو بیٹھ کے بچوں کو ایکسپلین کرنا، گھر کے لوگوں کو ایکسپلین کرنا کہ آؤ میں نے یہ مجھے بہت اچھا سمجھ میں آ گیا، میں تم لوگوں کو سمجھاتی ہوں. ایسے بیٹھ کے نا پوتا پاتی ہے یا جی بچے ہاں ہیں. ہاں وہ ہے. میں شوہر کے سامنے بھی آج ہماری کلاس میں ٹیچر یہ بولے، چھوٹے بچے جیسے واقعات سناتے، ہسبینڈ آفس سے آنے کے بعد جب ہم بیٹھتے تو میں ذکر کر آج ہماری کلاس میں یہ ہوا، آج یہ نوٹس لکھے، آج ایسا ہوا، آج یہ بات بولے، اس پہ یہ تذکرہ ہوا. اور اس پہ جو ہے سب اپنی اپنی مثالیں دیے، اپنے گھروں کے واقعات بیان کرے، اپنے ساتھ ہونے والی چیزیں ایسے سب شیئر کرے. تو گھر میں جو ہے یہ ذکر چلتے رہتا الحمدللہ. ویسے تو اب فی الوقت بچیوں کے شادیاں ہو گئے، سب الحمدللہ فارغ ہے. جی تو بچیاں بھی جو ہے سیکھ رہے ہیں الحمدللہ. ویسے اللہ ہدایت دے سب کو، اللہ جی کا شکر ہے. جی ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیر ماشاءاللہ سے. باقی کی بہنیں بھی ہماری انتظار میں جی بیٹھی ہیں. جی بے شک بے شک. اللہ ہمارا حافظ. نعیم ہمیرا نعیم. چلیے ہمیرا نعیم اپنا مائک کھولے. مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہمیرا نعیم کا آج مائک ہینڈ ریز ہے. اللہ تعالیٰ ان کو طاقت دے، ہمت دے، صحت دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وعلیکم سورہ السلام. بقرہ. ہمیرا آپ کمفرٹیبل ہے؟ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے آج تو بولیے. جی کوشش کر رہی ہوں. بہتر فیل جی کر رہے ہیں آپ؟ ڈائلسس سے آئی، ذرا تھوڑی کمزوری ہے مگر لکھ لی ساتھ سے بولنا چاہ رہی ہوں. اچھا ٹھیک ہے بولیے. سورہ بقرہ قرآن کی سب سے بڑی آیت ہے. اس میں شرک کے بارے میں اور اللہ سے شرک کے بارے میں بتایا گیا ہے. جو اللہ کو چھوڑ کر گائے کی پوجا کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں اور اپنا ایمان چار کتابوں پر رکھنا چاہیے: تورات، انجیل، زبور، قرآن. نماز کسی حالت میں نہیں چھوڑنا چاہیے، چاہے بیمار ہو یا سفر میں ہو، پڑھنا چاہیے. اور سورہ بقرہ سے میرے چینجز یہ آئے کہ نماز کی پابندی تھی مگر اب سمجھ کر پڑھنے کی توفیق ہوئی ہے. نماز میں سجدے میں دعا کرنا نہیں معلوم تھا. اب آپ کی کلاسز اٹینڈ کرنے کے بعد دعائیں آپ پڑھائے ہیں تو وہ یاد کر کے
दुआ करने लगी हूँ। मैं एक डायलिसिस पेशेंट, हार्ट पेशेंट हूँ, मगर कुरान समझ कर पढ़ने लगी हूँ। अरबी की क्लास से जुड़ने के बाद हिम्मत बहुत आई है, जिससे अल्लाह पर तवक्कल बहुत आया है। सूरह बकरा में जो अहकामात सुने, नबियों पर भी आजमाइश आई है, जिस वजह से अल्लाह पर तवक्कल आकर सब्र करना बहुत सीख गई हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ी बीमारी दिया अल्लाह, मगर उसमें भी हिम्मत ताकत दिया अल्लाह के मैं क्लास ज्वाइन कर सक रही हूँ, घर को संभाल सक रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह। वही है कि माशाल्लाह हुमैरा नईम, जो आपने इतना भी बोला तो आपके लिए बहुत है, और हमारे लिए आपके वर्ड्स बहुत गोल्डन वर्ड्स है। माशाल्लाह हमारी ये जो बहन है डायलिसिस की पेशेंट हैं, डायलिसिस के हॉस्पिटल में भी रहती हैं, तो क्लास ज्वाइन करती हैं। अभी हार्ट का रिसेंटली इनका हार्ट का ऑपरेशन हुआ है, लेकिन एक भी दिन ये क्लास में एब्सेंट नहीं रही हैं। सिर्फ उस वक्त एब्सेंट थी वो जब उनका ऑपरेशन था, और वो 2-3 दिन अनकॉन्शियस थी, जब तक ही सिर्फ वो शायद क्लास में नहीं थी, वरना मैंने इनका क्लास में कभी भी नाम एब्सेंट नहीं देखा, और वो भी सबसे पहले ज्वाइन करती है। माशाल्लाह इतना ज़्यादा इनको शौक है सीखने का। लफ्ज़ी तर्जुमा भी याद करके मुझे सुना रही हैं माशाल्लाह। ताकत नहीं है, इतनी हिम्मत नहीं है, अल्फाज बोलने जाती है तो सांस फूलती है, लेकिन ये देखिए कि हिम्मत कैसी है। ये शौक जब इंसान को पैदा हो जाता है ना, तो इंसान बड़ी-बड़ी बीमारियों को नहीं देखता। तो यहाँ बैठी तमाम बहनें अपने-अपने छोटे-छोटे बीमारियों को ना देखा करें कि मेरे आज सर में दर्द है, हमारे वहाँ आज मेहमान आ गए, या हो गया, ये हो गया। छोटी-छोटी चीज़ों को हम एक्सक्यूज़ बनाकर क्लास नहीं जॉइन करते हैं। बल्कि हम सिर्फ जॉइन करना है, ये बैठना ही है हमको सिर्फ, और कोई बड़ी मेहनत नहीं करनी है कि हमको धूप में खड़े रहना है या हमें हिमालय पहाड़ चढ़ना है, ऐसा तो कुछ नहीं है ना। तो हमें सिर्फ बैठना है, तो उसके लिए भी हम इतने एक्सक्यूज बयान कर लेते हैं अपने आप से भी, और अगर कोई पूछे तो उनसे भी। तो खैर कोई पूछता तो नहीं है, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि मैं यहाँ पर सजा दूंगी कि आप नहीं आए। आएंगे तो मोस्ट वेलकम, अल्लाह की महफिल है, सबके लिए ओपन है। जो आएँगे अल्लाह ताला उनके नाम आसमानों पर पुकारे जाएँगे, उनके लिस्ट में नाम होंगे अल्लाह ताला के मुक़र्रबीन में। तो माशाल्लाह हमारी बहन बहुत ज़्यादा मेहनत भी करती हैं, बहुत ज़्यादा हिम्मत वाली भी हैं, बहुत ज़्यादा सब्र वाली भी हैं उमैरा नईम। सारी बहनें उनके लिए इतनी दुआएँ कर रही थी माशाल्लाह से, और वाक़ई वो तारीफ़ के काबिल है हमारी स्टूडेंट। अल्लाह ताला उनको सेहत कामिला, शिफ़ाए कामिला अता फ़रमाए। जल्द से जल्द पूरे तरीके से शिफा अता फरमाए उनकी सेहत को अल्लाह ताला। हम सब की दुआएँ हैं आप सबके साथ, आपके साथ हुमैरा नईम, इंशाअल्लाह। चलिए नेक्स्ट है हिबा हुसैन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी बाजी, आवाज़ आ रही है आपको मेरी? जी, जी आ रही है। जी। सूरह बकरा कुरान की सबसे बड़ी सूरत है। बकरा मीन्स काऊ। अल्लाह ताला ने इसमें बहुत से वाक़यात का ज़िक्र फ़रमाया है। बनी इसराइल गाय की इबादत करना शुरू करे तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फ़रमाया कि अल्लाह से डरो और गाय को अपना माबूद ना बनाओ, और वो तुम अपनी पैदा करने वाले अल्लाह के तरफ रुजू करो। आपस में क़त्ल ना करो, इसमें ही बेहतरी है। मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम से कहा, अल्लाह ताला ने तुम्हें एक गाय ज़िबह करने का हुक्म दिया, तो उन्होंने कहा कि गाय का रंग कैसा हो, वो जवान हो या बछड़ा हो, इस तरह से वो बात करना शुरू करें। अल्लाह ने इंसान की तख्लीक का ज़िक्र किया गया है। आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया और फरिश्तों को कहा कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो। सारे फरिश्तों ने सजदा किया सिवाय इब्लिस के। इब्लिस ने कहा, आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से बनाया और मुझे आग से। और इस सूरह में अल्लाह ताला ने नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज और उम्रे के ज़िक्र फरमाया है। नमाज कायम करो, ईमान वालों को नमाज कायम करने के लिए कहा, नमाज ना छोड़ो किसी भी हालत में, चाहे आप ट्रैवलिंग पे हो या कहीं गए। बाज़ लोग क्या करते हैं कि किसी के डर से मैं बाहर गई तो कोई कुछ मुझे बोलेगा बोल के नमाज छोड़ देते हैं। और इस सूरत में आयतुल कुर्सी की भी फजीलत बयान की गई है, और अल्लाह ने सूद को हराम फरमाया है। लेन देन का मामला हो तो 2 गवाह को मुकर्रर कर लो, और माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक और रिश्तेदारों के साथ भी हुस्न सुलूक का बताया गया, और जन्नत और दोज़ख के बारे में भी बताया गया है। अल्लाह ताला ने अपने खुदरत के बारे में भी बताया, किस तरह से कादिर है पैदा करने से लेकर मौत तक, फिर दोबारा फिर उठाए जाएंगे।
अल्लाह हर चीज़ पर क़ादिर है, वो ग़ैब का इल्म जानने वाला है और वो अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला के सिवाय किसी को माबूद ना बनाओ। अल्लाह ताला ने आयत नंबर 281 में भी फरमाया, उस दिन से डरो जब तुम अल्लाह की तरफ लौट जाओगे और हर शख्स को उसका अमल के दिया जाएगा और उनको पूरा किया जाएगा। और ये भी अल्लाह पर इल्म लाना, अल्लाह की किताबों पर, अल्लाह के रसूल पर इल्म लाना, ये भी बताया गया। जज़ाकल्लाह बाजी। जी बाजी आवाज़ नहीं माशाल्लाह। जी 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 माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। हिबा हुसैन, आप न्यू जी स्टूडेंट हैं, आपने इतना अच्छा बोला, मुझे बहुत खुशी हुई है। बाजी, फर्स्ट टाइम बाजी अब कोई बात नहीं, बहुत अच्छा बोला है, लेकिन आपने फर्स्ट टाइम भी बहुत अच्छा बोला है। जी बाजी। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन, आपने क्या सीखा सूरह बकरा से? आप तो लास्ट में ज्वाइन हुई हैं, लेकिन फिर भी कोई जी चेंजेस? बाजी, चेंजेस तो बहुत सारे आए बाजी। फर्स्ट तो कुरान समझ के पढ़ना आया बाजी, नमाज में बेहतरी, और लाइफ में भी बहुत सारे चेंजेस आए बाजी। सबर, शुक्र, आपने बोला था ना बाजी, शुक्र, छोटी छोटी नेमत जैसे शोहर, बच्चे, किसी के पास वो भी नहीं है, शुक्र करना बाजी। कोई बीमार है के सामने सजदा भी नहीं कर सकते, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें उस काबिल बनाया कि हम नमाज पढ़ रहे, अल्लाह को सजदा कर रहे, अल्हम्दुलिल्लाह बाजी। ये चेंजेस है और कोशिश चल रही बाजी इंशाल्लाह। और जी दौड़, आपकी दौड़ में, रेस में दौड़ चल रही बाजी। आप बोलते ना, जी, आपके रेस में वर्ड्स शामिल है आप। जी, आपके वर्ड्स, अल्फाज बाजी दिल को छू जाते बाजी। एक एक आयत जो गुजरते ना बाजी, हाँ ये जिंदगी, पहले क्या गुजारते थे जिंदगी, अब ये है जिंदगी अल्लाह को राजी करने। जी बस माशाल्लाह। बस बस अल्लाह अल्लाह राजी, ताला। अल्लाह को राजी करना है, नमाज पढ़ना है, दुनिया कुछ भी नहीं है। बस यही जी, बाजी, कोशिश जारी है बाजी इंशाल्लाह। आपके वेरी साथ गुड। दो रेस, माशाल्लाह अल्लाह को माशाल्लाह राजी तब करने। माशाल्लाह तबारक अल्लाह। अल्लाह ताला आप सबको इस रेस में दौड़ने वाला बनाए, चलने वाला नहीं बल्कि दौड़ने वाला बनाए। हम दौड़ आमीन। दौड़ के अल्लाह को राजी कर लें। थोड़ी सी हमारी जितनी भी जिंदगी बची, हमने काफी एक लंबा टाइम गफलत में गुजारे, तो अब हमारा ये जी कोशिश है कि अब हम दौड़ दौड़ के अल्लाह को राजी कर ले। अब जी चलना नहीं बाजी, है, अब चलने का टाइम नहीं बचा है, अब दौड़ने का टाइम है। कि जैसे जी लास्ट बाजी, लास्ट जब रनिंग रेस में जब पार्टिसिपेंट्स होते हैं, तो जैसे ही वो करीब करीब पहुंचते हैं, तो वो अपनी रेस को और ज्यादा बढ़ाते हैं ताकि मैं टॉप पे आ जाऊं, मैं फर्स्ट आ जी जाऊं। तो इसीलिए जी अब हम भी क्या है, हम अपनी जिंदगी से बहुत पीछे रह गए, जिंदगी हमारी बहुत पीछे रह गई और मौत से हम करीब करीब आते जा रहे। खैर जी माशाल्लाह से बाजी, आप लोग तो यंग हैं, अभी आप लोगों के पास टाइम है, आप लोग भी दुआएं करें। लेकिन मैं उनकी बात करूं जो 50s में है, 60s में है, 40s में है, अब ये है कि दौड़ में ज्यादा तेजी लगानी है हम लोगों को, ये कोशिश बाजी, मैं करनी वही है। सोच रही बाजी कि इतने साल जिंदगी, अब तो हम 30-40 के हैं, क्या करें, कहाँ पर गुजारे, अब पता चल रहा। अब हम अपने बच्चों को कुछ सिखा सकते बाजी। जी जी, थर्टी जी फोर्टीज बाजी, में भी अल्हम्दुलिल्लाह आ गई, खुशी की बात है कि चलिए ये एज में भी हमको अकल आ गई, तो और आपके पास ज्यादा टाइम है। लेकिन आप देखेंगे जी जो 60s में 70s में इस तरफ आए हैं, उनके पास तो ये है कि वो कभी बीमारियां इतने ज्यादा, हर रोज कुछ नई बीमारी, वीकनेस, जी इतना सारा स्ट्रगल नहीं कर सकते जितना आप लोग कर सकते हैं, जितनी जी मेहनत बाजी, आप लोग कर सकते हैं। अल्लाह ताला आप लोग को और ज्यादा शौक का बढ़ाए, और आपके बच्चों को भी बच्चों के अंदर भी आपके शौक पैदा करे, हम सब के बच्चों के अंदर भी ऐसा ही शौक पैदा करे अल्लाह को राजी करने का। आमीन या आमीन। रब्बल आलमीन। वेरी गुड हिबा हुसैन, बहुत बहुत खूब हिबा हुसैन, बहुत खूब माशाल्लाह। चलिए नेक्स्ट है सुमैया नौशीन। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बकरा कुरान की दूसरी सूरत है और ये मदनी सूरत है और काफ़ी बड़ी सूरत है, तो बहुत सारे अहकाम इसमें आ चुके हैं जो हमें यूजुअली ज़रूरत पड़ते हैं। और सूरत का आगाज़ ही कुरान को मुत्तकी लोगों के लिए हिदायत करार दिया गया है, जो बगैर शक के हिदायत लेते हैं।
جو غیب پر ایمان لاتے ہیں، جس کے 6 صفات ہیں: اللہ پر، فرشتوں پر اور کتابوں پر، رسول پر، قیامت پر اور تقدیر پر ایمان لانا اور نماز قائم کرتے ہیں، اور اللہ کی دی ہوئی چیزیں، یعنی مال ہی نہیں ہوتا، جو بھی ہمیں ہنر ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں بھی دوسروں کو مدد کر کے اس میں خرچ کرنا ہی ہوتا ہے، اور یہی لوگ فلاح پانے والے لوگ ہیں۔ اور اس میں مومن اور کافر اور منافقین کی پہچان کی گئی ہے۔ مومن دل سے ایمان لاتے ہیں، جو سنتے ہیں، جو بولا گیا ہے بس اس پر عمل کرتے ہیں، اور کافر لوگ حق سے جھٹلاتے ہیں، جو جہنم کا ایندھن بنیں گے، اور منافق لوگ زبان سے ایمان لاتے ہیں لیکن دل سے شک رکھتے ہیں، اور منہ پر کچھ اور ہوتے ہیں، پیچھے کچھ اور بولتے ہیں، جس کے سامنے ہوتے ہیں بس اسی کے ہیں ہم، یہ بتاتے ہیں یہ لوگ۔ اور اگر بولا گیا ہے کہ ایمان والوں کی طرح تم بھی ایمان لاؤ، تو وہ ایمان والوں کو احمق کہتے ہیں، جبکہ وہ خود ہی احمق ہوتے ہیں۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کی گئی، اللہ نے آدم علیہ السلام کو علم عطا کیا، فرشتوں کو ان کے سامنے جھکنے کا حکم دیا، اور ابلیس نے اس کا انکار کیا، اور اس وجہ سے اللہ کی لعنت کا ذریعہ بنا۔ پھر آدم علیہ السلام کو نکال کر ہی اس نے دم لیا، انسان کا دشمن بنا۔ پھر آدم علیہ السلام کو اللہ نے توبہ کرنا سکھایا اور قبول بھی کیا۔ پھر بنی اسرائیل کا نافرمانیاں، ان پر اتاری گئی نعمتوں کو بارے میں بتایا گیا، جیسے منو سلوا، بادل کا سایہ اور دریا سے نجات، لیکن وہ بار بار اللہ کی نافرمانی کرتے رہے، جس کی وجہ سے ان پر غضب نازل ہوا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی گئی، معجزات دیے گئے، فرعون سے نجات دلائی گئی، لیکن بنی اسرائیل کو گائے پوجنے کی وجہ سے نافرمانی اور وعدہ خلافی، جس پر انہیں سزا بھی ملی۔ پھر قبلے کی تبدیلی کے بارے میں بتایا گیا، مسلمانوں کو بیت المقدس سے خانہ کعبہ کی طرف رخ کر نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا، جو مسلمانوں کی بڑی پہچان بنی۔ پھر نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج جیسے اہم فرائض کی تفصیلات بتائے گئے، تاکہ مسلمان عملی زندگی میں بھی ان احکام پر عمل کریں۔ پھر رمضان کے روزے فرض کیے گئے، قرآن کا نزول کا مہینہ بتایا گیا رمضان کو۔ پھر مریض و مسافر کو رخصت دی گئی، یعنی اس میں چھوٹ کے بارے میں بتایا گیا، اور تقویٰ حاصل کرنے کو روزہ کا مقصد بتایا گیا۔ پھر حج کے اہم ارکان، طواف، قربانی اور عرفہ، ایسے چیزوں کے بارے میں اور اللہ کا ذکر کے بارے میں بتایا گیا، اور حج کے دوران لڑائی جھگڑے سے بچنے کی تاکید بھی کی گئی، احرام کی حالت میں کیا شکار کرنا ہے کیا نہیں، اس کے بارے میں بھی بتایا گیا۔ پھر نکاح، طلاق، عدت کا احکام، طلاق کے بعد عدت اور رجوع کا طریقہ، اور نان نفقہ اور بچوں کی پرورش کے بارے میں بھی تفصیل سے اس میں بتایا گیا ہے، اور سود کو سخت ممانعت اور ظلم بتایا گیا اور گناہ قرار دیا گیا ہے۔ سود لینے والے کو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے برابر بتایا گیا ہے، اور حلال کمائی کی طرف ترغیب دی گئی ہے۔ پھر آیت الکرسی کے بارے میں، آیت الکرسی ہے جو اس کے سورہ کی بڑی عظیم آیت ہے، اللہ کی وحدانیت، علم، قدرت اور حفاظت کی عظیم بیان بتایا گیا ہے۔ اور پھر اللہ کے راہ میں خرچ کرنا، مال اللہ کے راہ میں خرچ خالص نیت سے دینا افضل ہے، اور ریاکاری، احسان جتلانا اور دکھاوے سے بچنے کی تاکید دی گئی ہے، ورنہ ہم جو بھی دیں گے پھر اس کا ہمیں صحیح اجر نہیں ملے گا۔ پھر طالوت اور جالوت کے واقعے میں بتایا گیا کہ اللہ کی مدد ان کو حاصل کیسے ہوئی، جو ایمان لاتے ہیں، کیسے اللہ کی مدد حاصل ہوتی ہے۔ اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی، دعائیں اور کعبہ کی تعمیر، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے بارے میں اس میں بتایا گیا ہے۔ پھر تقوی، عدل اور نیکی پر زور،
یہ سب چیزیں اس میں بتائے گئے ہیں. پھر آخر کی 2 بڑی اہم آیتیں ہیں جو ہم اذکار میں بھی پڑھتے ہیں، جس سے ہر شر سے بچنے کے بارے میں ہمیں دعا ہے اس میں، اور ہر شر سے بچنے کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے. جی ویری گڈ، ماشاء اللہ، ویری گڈ، جزاک اللہ خیر. وہ سیکنڈ جزاک خیرات. جی جی یہ ہے کہ الحمدللہ مسلمان گھر میں ہم پیدا ہوئے ہیں، تو پہلے سے ہی سب کچھ، یہ ہم بچپن سے ہی سب کچھ سنتے تو آ رہے تھے، لیکن جب سے تفسیر یعنی سورہ بقرہ کی تفسیر ہم ڈیٹیل میں اتنی آیت اتنی ڈیٹیل سے پڑھے سنے، تو سیریسنس اس میں زیادہ ہو گئی ہے. کہ ہاں سنا تو سنا تھا، لیکن ابھی یہ ڈیپتھ میں گیا اور سیریس ہو گئے کہ ہاں یہ ہے، اور ڈاؤٹ کسی میں نہیں رہا کہ ہاں یہ تو سنا تھا لیکن یہ ہے کیا نہیں. اس میں یہ کانفیڈنٹ آ گیا ہمیں کہ ہاں اس میں یہ بتایا گیا ہے، تاکہ ہم کبھی کچھ بات بھی ہوں تو کانفیڈنٹلی بتائے. یہ اس میں ہم نے پڑھا. اور پرائیورٹی زیادہ بڑی کہ قرآن، تفسیر، نماز، کیونکہ آخرت میں یہی کام آنے والا ہے، تو اس کی زیادہ پرائیورٹی. اب جو بھی چیزیں آتی ہیں تو ہم اس کو زیادہ پرائیورٹی دیتے ہیں کہ پہلے یہ کر لیں. یہ ساری چیزیں آئی ہیں، اور بچوں کو بھی بتانے کے لائق بنے کہ یہ ایسے چیزیں ہیں، آپ کو ایسے ایسے کرنا ہے. تو یہ الحمدللہ کافی چینجز آئے ہیں اس طریقے سے. جی ماشاء اللہ، ویری گڈ، جزاک اللہ. بہت اچھا ایکسپلین کیا آپ نے بھی سمیہ نوشین. میں نے اس سے پہلے آپ کا مائک نہیں کھلا تھا، شاید میں نے پہلی بار آپ کی آواز سنی ہے. میں نے پہلی بار بولا، حالانکہ میں لاک ڈاؤن سے کلاسز لیتی تھی، لیکن میں اچھا، یہی تھا، جھجکتی تھی میں. ہاں یہ تو نہیں، میں ماشاء اللہ بہت پیارے انداز میں بولا ہے آپ نے، بہت اچھا بولا ہے. یہ پہلی بہت بار ہی اچھا. اس میں بولا تھا میں نے. لیکن سورہ بقرہ میں نے سٹارٹنگ سے نہیں جوائن کیا، شاید 3-4 ویکس کے بعد میں نے جوائن کیا تھا، لیکن میں سٹارٹنگ سے ہوں. کافی ٹائم میں نے نوٹس بھی بنائے، بولنا بھی چاہا، لیکن مائک کھول کے بولنا مجھے پتا نہیں کیسے بولوں گی، یہ کر کے میں نے کھولا ہی نہیں کبھی مائک. تو اس بار میں نے سوچا کہ نہیں، کیسے بھی آئے میں بولوں گی، عادت کر لوں گی اپنی. یہ مجھے بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. ہمت کرنی چاہیے، بھلے ہی غلط آئے صحیح آئے، بولنا چاہیے. یہ نہیں آپ ہے سے کہ یہی بات سے ہمت ہوئی باجی کہ آپ نے بولا کہ غلط ہی بولو، ہم کریکٹ کر دیں گے، لیکن بولو تو صحیح. بس یہی بات سے ہمت جٹا پائے. بے شک بے شک. دیکھیں کتنا اچھا بولا آپ نے. اب آپ کو خود اندازہ نہیں ہو رہا ہوگا کہ میں نے اتنا اچھا کیسے بول لیا ہے نا. ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کا قبول فرمائے، آپ کی محنتوں کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب کی محنت اللہ تعالیٰ کی نظر میں. اللہ تعالیٰ بہت جزائے خیر دے آپ لوگوں کو. بہت اچھا بولا ہے، ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر. آمین و جزاک خیر آواز. آمین بھیا کی. چلیے نیکسٹ فوزیہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میں باجی ابھی کچھ دن ہی ہوئے جوائن کر کے گروپ، جو بھی میرے سے ہو سکتا میں کوشش کری ہوں بولنے کے لیے. یہ سورہ بقرہ یہ سب سے بڑی آیت ہے، سورہ ہے قرآن شریف کا. آپ سب کو تو یہ پتہ ہی ہے، آپ سب بہنوں کو سب بول دیے ہیں اس کے بارے میں. اور اس کی طرف اشارہ کرنا چاہوں گی، الف لام میم جو یہ حروف مقطعات ہیں، اس میں بہت بڑی گہرا راز ہے کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، یہ غیب کا علم ہے، یہ ہم نہیں جان سکتے اس کے بارے میں. اور اس میں سورہ میں بہت ساری چیزوں کا حکم دیا گیا ہے، جیسے کہ پیدا ہونے سے لے کر اپنے مرنے تک کے ہر ایک چیز کا بیان ہے اس میں. آپ زندگی کے ہر شعبے میں کسی بھی چیز کو مشکل ہے، کسی بھی چیز کے لیے آپ کو کوئی ضرورت ہے، کچھ آپ کو جاننا ہے کسی چیز کے بارے میں، تو آپ بس قرآن اٹھا کر اس میں سورہ بقرہ میں تلاش کر لیں. ہر چیز کا آپ کو اس میں حل مل جائے گا. اور اس میں سورہ بقرہ میں اور حلال اور حرام چیزوں کا بھی ہمیں بتایا گیا ہے. کون سی چیزیں حلال ہیں، کون سی چیزیں ہمارے لیے حرام ہیں. جیسے کہ خنزیر کا گوشت ہمارے لیے حرام ہے اور شراب حرام کر دی گئی ہے. اور حج کے مہینوں میں کن چیزوں سے منع فرمایا گیا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ایسی ایسی نعمتیں دی جس کو ہم گنوا نہیں سکتے. بے پناہ ہم اس کا جتنا شکر ادا کرے بہت کم ہے. بار بار اللہ تعالیٰ انسانوں کو پیدا کرنے سے پہلے
आने वाली तमाम रूहों को जमा करके इनसे पूछा था कि क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूँ। तो सबने अल्लाह ताला का जवाब में ये कहा था कि हाँ, आप हमारे परवरदिगार हैं। तो सबने अल्लाह ताला को परवरदिगार तस्लीम कर लिया था। ये अहद किया था कि वो अल्लाह ताला की इताअत करेंगे। फिर इन्हें वो अहद अल्लाह ताला ने उन काफिरों को 3 सिफात में बयान किया है। जैसे इनमें से एक तो वो क्या कहते हैं, अल्लाह ताला ने 3 सिफात बयान की। उनमें से एक वो है जो एक अहद तोड़ते हैं, दूसरे ये कि वो रिश्तेदारों के हुकूक पामाल करते हैं और ज़मीन में फसाद बर्पा करते हैं, और तीसरे ये वो अल्लाह ताला के बारे में वो अकीदे के हैं। और बाज़ लोग रिश्तेदारों से सलूक नहीं रखते, बाज़ अपने क़रीबी रिश्तेदारों को ही हस्न सलूक से नहीं पेश आते, और नमाज़ें तो पढ़ते हैं, 5 टाइम नमाज़ पढ़ते, ज़कात देते, सदक़ात देते, सब करते, लेकिन अपने क़रीबी रिश्तेदारों से सलूक अच्छा नहीं करते। इसमें ये सूरे में बार-बार ताकीद की गई कि अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक करें। जो रिश्तों को काटते हैं अल्लाह ताला उनको भी काट के रख देता है, मतलब उनको भी अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता। तो ज़मीन में फसाद मचाना और उसको करना, लामोहल्ला मतलब किसी से लड़ना झगड़ना, ये सब चीज़ों को इसमें ताकीद की गई। और मैं बस इतना ही कहना चाहती हूँ, ज़्यादा तो कुछ वो नहीं करी थी, मैं नोट्स नहीं बनाई थी। जी इंशाल्लाह फिर अगली बार कोशिश करूँगी। जी मैं चलिए तो ठीक है कोई जी शुक्रिया। माशाल्लाह जज़ाकल्लाह खैर, आपने बहुत अच्छा बोले। मैं दूसरे फौजिया कहाँ जी हैं? जो कल बोलने वाले थे वो कहाँ गए वो फौजिया? अ, उनका फौजिया जी ये मैं थी बाजी, वो महेश थी, कल भी हाथ उठाई थी, लेकिन अच्छा आप ही थे? टाइम नहीं था तो हाँ हाँ जी अच्छा हाँ जी आप ही थे? टाइम नहीं। अच्छा ठीक है। जी जी हमारे एक हाँ दूसरे फौजिया भी थे जो रेगुलर स्टूडेंट थे हमारे, शायद मैं समझी उन्होंने है शायद। अच्छा अच्छा जी ओके चलिए ठीक है, माशाल्लाह आपने भी बहुत अच्छा चलो। बोले। आप भी न्यू हैं शायद ना? जी जी हाँ जी जी मैं 15 दिन ही हुआ ज्वाइन करके, 15 डेज ही हुआ। जी जी दूसरे अस्सलाम फौजिया भी वालेकुम बोलना चाह रहे थे? अखिला जी वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम जी वालेकुम अखिला तबस्सुम। मैं कब जी से जी आपका कतार में हैंड खड़ी है हुई हूँ। कि आपका, मुझे नहीं समझ आप आ रहा जब कि दो फौजिया। जी अनम्यूट किए हुए थे, मैं फौजिया शाह हूँ। अच्छा फौजिया शाह हैं आप। दो जी फौजिया हैं मैं समझ रही। कल आप वो बोलने वाले थे, आप मुझे नहीं समझ आ रहा कौन से फौजिया हैं। चलिए फौजिया आप भी बोलना चाह रहे हैं? जी बिल्कुल, अगर कोई सिस्टर हो गए पूरे हो गए तो फिर मैं नहीं बोल अभी नहीं दूँ। हुए, आप बोलिए अभी। अभी आप बोलिए, आप बाकी हैं थोड़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह बकरा कुरान की तवील सूरत है, सूरह बकरा। तो इसमें हमें जो है ना नाजिल इसमें सूरत में ये अहकामात नाजिल किए गए हैं हम इंसानों के लिए। इस सूरत में अव्वलन अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए क़िस्में बयान की है। पहला तो मुसलमान, काफिर और मुनाफिक। और आपको ये अल्लाह ताला के तरफ से नाजिल शुदा की हुई है ये आयत माशाल्लाह। ये सूरत हाफिज़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी दी गई है कि अबशिर बी नूरैन, दो नूरें जो अल्लाह ताला ने कभी पहले अता नहीं की थी। ये सूरह रोज़ क़यामत के दिन तिलावत करने वालों की सिफारिश का बास बनेगी। और अल्लाह ताला फरमा रहे कि अल्लाह पर ईमान लाना है, रसूलों पर ईमान लाना है, फरिश्ते, तकदीर, क़यामत, किताबों पर। और इसमें काफ़ी सारे अहकामात बयान किए हैं, रोज़ा, ज़कात, नमाज और जो है हुस्न सलूक का। और अल्हम्दुलिल्लाह पैदा से लेके मरने तक के अल्हम्दुलिल्लाह इसके मरहले मसले इसमें बयान किए गए हैं। अल्लाह हम सबको अल्लाह हिदायत दे समझने पढ़ने की। और हमने ये हदीस भी पढ़ा है कि क़यामत के करीब 73 फ़िरके हो जाएंगे, जिसमें से 72 फ़िरके दोज़ख में जाएंगे और एक फ़िरका जो जन्नत में जाएगा।
جو جنت میں جائے گا وہ جو جانے والے ہیں وہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے ہوئے ہیں اور قرآن اور سنت پر عمل کیے ہوئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں عمل پیرا ہو بنا دے، اللہ ہماری بھی وہ فرقے میں شامل کر دے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ۔ جی ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیر۔ ہاں ماشاء اللہ بہت تبارک اللہ، یہ ہے پوائنٹس، اور سمینا آٹانا پھر، اور ہم کو سننا ہے، سمجھنا ہے اور عمل کرنے کی غور و فکر کرنا ہے ہم سب کو اس آیتوں پہ بس انشاءاللہ۔ جی بہت اچھے ہیں، بہت خوب۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے۔ چلیے جی نیکسٹ ہے ذکران دوسرا تبسم۔ جو میں نے سیکھا ہے میں دوسرا کوشچن کا تھوڑا خلاصہ اچھا کر دوں۔ بولیے بولیے۔ جی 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 الحمدللہ، اس سے کافی یعنی کہ برکت، یعنی کہ شکر اور ہمت، صبر سب آ چکا ہے الحمدللہ۔ میں تو آپ کو میری ایکسپیرینس بتا چکی ہوں 91 92 سے، تو جی الحمدللہ یعنی کہ شیاطین کے شر سے الحمدللہ یہ سب پڑھنے کے لیے کیا گیا ہے، تو یہ میں اتنا پڑھتی ہوں ماشاءاللہ سے، میں نے تو اتنے یاد کی بھی ہے ماشاءاللہ سے تبارک و تعالیٰ سے الحمدللہ۔ میں آپ کا کیا بولوں، میں آپ کے بیونڈ مائی ورڈز ماشاءاللہ الحمدللہ۔ آپ جو ہم آپ کو استاذہ ملے ہیں کہ الحمدللہ اتنے اسکالرس کو فالو کرتی تھی، پڑھتی تھی، لیکن جیسا آپ نے یعنی کہ دل پہ بس نشان چھوڑ دیے ہمارے کہ بس پڑھو اور دوڑ لگاؤ اس ریس پہ کہ بھائی الحمدللہ الحمدللہ، ایک ورڈ لکھتے ہوں، کرتی ہوں الحمدللہ ماشاءاللہ تبارک اللہ۔ اگر آپ نہیں ہوتے تو یہ پاسبل بھی نہیں تھا میرے کو، ایسا دکھتا مجھے الحمدللہ، یعنی کہ آپ کا دل جوئی اور آپ اتنا پین لے کے ہمیں پڑھاتے ہیں نا، واقعی میں جزاک اللہ خیرن جزا، اللہ خیر کا جزا دے آپ کو، اللہ صحت و تندرستی عطا فرما۔ اس سے کافی ہم نے کچھ سیکھا ہے بھائی الحمدللہ الحمدللہ۔ الحمدللہ، شکریہ۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اللہ تعالیٰ مجھے ویسے ہی بنا دے جیسا آپ گمان کرتی ہیں میرے بارے میں، ایسی تو کوئی اللہ بات نہیں۔ میرے سے اچھے اچھے اسکالرز بیٹھے ہیں، اب اگر آپ ان لوگوں کو سنیں گے تو پھر مجھے سننا پسند بھی نہیں کریں گے شاید۔ نہیں الحمدللہ، دوسرے مجھے اسکالرز اتنا کو بھی اور سنا اتنے کریں۔ پوائنٹس جی میں لکھتی ہوں، اور میری بہو بولتی ہے ممی یہ نہیں بولے، آپ یہ نہیں بولے، ممی آپ یہ نہیں بولے، میں بولتی ہاں ٹھیک ہے۔ اگر میں انمیوٹ کروں میں، پھر میرے پیچھے سے پوتری آ جاتے ہیں، دادی واٹ آر یو ڈوئنگ، اب وہ جو ہے نا میں اس لیے میں آف ہی کرتی ہوں، میں کچھ بولنے جاتی ہوں تو پیچھے سے بچے آتے ہیں، تو ان کا کوئی اتنا بات امپورٹنٹ رول ہے یہ ٹائم پہ، اتنا 2 گھنٹے میرے لیے اتنا اچھا دکھتا ہے۔ وہ بچوں کو لے کے اور ڈرائنگ روم میں چلے جاتی، ممی آپ کا ٹرن آئے تو مجھے بولو، میں بولی اگر میں بولنے لگوں گی پیچھے سے ان لوگ ڈسٹرب کریں گے، وہ اچھا نہیں لگتا مجھے، میرے کو آف کر۔ کوئی بات نہیں، بچے والے گھروں میں تو یہ انڈرسٹوڈ بات ہے نا، ہم لوگ جی اس جی کو تو چھوڑ نہیں سکتے، اسی کے ساتھ ہی ہم کو کلاس کرنی بھی ہے جی بے چھوٹی، شک تو وہ کوئی الحمدللہ بات نہیں ہے، انڈرسٹوڈ ہے کہ سب کے گھروں میں چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، کوئی بات نہیں۔ ماشاءاللہ آپ کا شوق دیکھ کر مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے، ماشاءاللہ سے آپ سب کو اللہ تعالیٰ نے دیکھے کیسے شوق کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کہاں سے کہاں تک پہنچایا۔ اب یہ تو ہمیں نہیں حالانکہ پتا اردو کہ بھی، جی بالکل اردو نہیں آتی تھی، ہندی انگلش رومن انگلش سب ہو گیا، لیکن جب مجھے اردو نہیں آتی تھی تو میں بس شروع میں جب چھوٹے بچے تھے، دینیات کے کلاسز کے بکس رہتے تھے وہ اٹھا کے رکھتی تھی، اور ایک لائن پڑھتی تھی کہ بھائی یہ ہے ابراہیم علیہ السلام کا، یعقوب علیہ السلام کا قصے، چھوٹے چھوٹے جو سٹوریز ہوتے تھے، اس سے میں نے بہت پکڑ لیا الحمدللہ۔ تو ماشاءاللہ اس میں یعنی کہ ہماری مادری زبان ہے تو اس کی وجہ سے کافی یعنی کہ دل کو چھو جاتی ہیں آیات الحمدللہ الحمدللہ بالکل ماشاءاللہ۔ بالکل صحیح۔ اللہ جزاک تعالیٰ اللہ آپ کے خیر۔ شوق کو، بڑی خوشی ہوئی مجھے آپ کے شوق کو دیکھ کر، آپ کی تڑپ کو دیکھ کر، ماشاءاللہ الحمدللہ آپ کی محنتوں کو دیکھ کر، ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ اور زیادہ محنتیں کرنے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ کے آمین مقربین اور صالحین میں شامل کر دے، اللہ تعالیٰ آمین آمین خیرات میں آمین شامل کر دے اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آمین یا رب العالمین۔ آمین یا رب العالمین۔ شان تبسم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورۃ البقرہ یہ قرآن کی سب سے بڑی سورت ہے، اور اسے زہراوین میں بھی ایک سورت کہا گیا ہے۔ زہراوین یعنی 2 جگمگانے والی صورتیں، جس میں سے ایک سورہ بقرہ ہے۔ یہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کے حق میں اللہ تعالیٰ کے سامنے بولے گی۔ اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں بہت سی باتیں بتائی گئی ہے۔ سب سے پہلے تو اس میں 3 ٹائپ کے لوگوں کے بارے میں آیا ہے، جو ہے مومنون، کافرون اور منافقون۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے اس میں آدم علیہ السلام کا واقعہ، موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ، ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ اور بنی اسرائیل کی نافرمانیوں کے بارے میں بتایا، ان پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا فیورز کیے تھے، پھر بھی اس کے بعد انہوں نے جو نافرمانیاں کی اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں بتایا۔
اس میں مسلمان امت کے فرض اور احکامات کے بارے میں بھی آیا ہے۔ اس صورت کی بہت سی فضیلت ہے اور اس میں اللہ تعالیٰ نے وہ سارے احکام بتائے ہیں جو دین اور دنیا کے لیے مطلب ایک کمپلیٹ گائیڈنس ہے۔ سب سے پہلے اس میں نماز قائم کرنے کا حکم آیا ہے، اس کی اہمیت کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے۔ اس کے بعد روزوں کی فرضیت، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایزی کر دیا ہے کہ آپ کون کون سی کنڈیشنز میں روزے چھوڑ سکتے ہیں، جیسے ٹریولنگ میں یا بیمار ہے تو، لیکن بعد میں اس کو کس طریقے سے کمپلیٹ کرنا ہے، یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے پراپر وے میں بتائی ہے۔ اس میں زکوٰۃ دینا، صدقہ دینا، اللہ کی راہ میں اچھا مال خرچ کرنا، یعنی کہ صدقہ اگر دے رہے ہیں تو کس ٹائپ کا صدقہ دینا چاہیے، یا ایسے نہیں کہ پرانی چیزوں کا صدقہ دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہم خرچ کر رہے ہیں، یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ کے پاس جانے والی ہے، تو ہم نے اس لیے یہ سوچ کر اچھے مال کا صدقہ کرنا چاہیے۔ پھر اس میں حج اور عمرے کے احکامات بھی آئے ہیں، قبلے کی تبدیلی کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں حلال اور حرام چیزیں کا بھی ڈفرینشیٹ کر دیا ہے کہ کون سی چیزیں ہمارے لیے حلال ہے، کون سی چیزیں حرام ہیں۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں وضو اور تیمم کا طریقہ بتایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ نے اس صورت میں وصیت، نکاح، طلاق اور قرض، سود، یہ ساری چیزوں کے پراپر رولز بتائے ہیں کہ کون سی سچویشن میں ہمیں کیا کرنا ہے۔ اس کے علاوہ والدین کے حقوق، اولاد کی تربیت، یہ سب چیزوں کے بارے میں بھی، یعنی سورہ بقرہ ایک کمپلیٹ گائیڈ ہے۔ سورہ بقرہ میں ہر چیز، ہر چیز کے لیے پراپر رولس اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں۔ اس صورت میں آیت الکرسی بھی آتی ہے جو قرآن کی سب سے عظیم صورت ہے، اور لاسٹ جو آیت ہے آمن الرسول، جس میں ایمان کے 6 پلرز بتائے گئے ہیں، اور یہ آمن الرسول دعا، مغفرت، اور اس میں اللہ تعالیٰ پر توکل کرنا بتایا گیا ہے۔ بس، جزاک اللہ۔ جی ماشاء اللہ، ویری گڈ، ایکسیلنٹ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر۔ سورہ بقرہ سے آپ کے اندر کیا چینجز آئے؟ اس کا کوشچن کا آنسر ابھی آپ کا رہتا ہے۔ جی، سورہ بقرہ سے ایمان اور تقوی کا لیول کافی بڑھ گیا ہے، بڑھتا جا رہا ہے مطلب، اور عبادت میں، نمازوں میں خشوع اور خضوع کافی آنے لگا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ فاستبقوا الخیرات کی لسٹ میں ہمیں بھی شامل ہونا ہے۔ ابھی جو گروپ کے سسٹرز ہیں وہ تو کافی اچھے سے بول رہے ہیں، کافی اچھے سے پریپیئر کرتے ہیں، لیکن ان کو دیکھ کے اور موٹیویشن ملتا ہے کہ یہ لوگ جب اتنا کر سکتے تو پھر ہم بھی اور امپروو کر سکتے ہیں، اور سب سے زیادہ آپ کو دیکھ کے موٹیویٹڈ ہوتے ہیں۔ الحمدللہ، اللہ کے بہت زیادہ گریٹفل ہے کہ آپ سے سیکھنے مل رہا ہے، کیونکہ آپ کا وے آف ایکسپلینیشن اتنا اچھا ہے کہ سب چیز ایزیلی سمجھ میں آ جاتی ہے۔ سو جزاک اللہ خیر۔ چلیے، جزاک اللہ خیر۔ وہی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اسی طریقے سے قائم رکھے، دوڑ میں لگائے، ریس میں۔ ماشاءاللہ بہت اچھا بولا ہے تبسم نے بھی، ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کے اور ایمان کے لیول کو بڑھائے، تقوی کے لیول کو بڑھائے، اور اللہ آمین، تعالیٰ ہر چیز میں اللہ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اللہ کی خاص لسٹ میں، خاص دوستوں کی لسٹ میں اللہ تعالیٰ آپ سب کے نام لکھ دے، آمین یا رب العالمین۔ آمین، آمین۔ چلیے، شبرین تاج۔ ہیلو، آواز آ رہی ہے میم؟ جی آ رہی، بولیے۔ جی میم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ قرآن کی جو ہے سب سے بڑی صورت ہے سورہ بقرہ، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے غیب پر ایمان لانے پر اور نماز قائم کرنے اور مال خرچ کرنے، اس میں سب جو ہے اللہ تعالیٰ نے حکم بتائے ہیں، اور اس میں منافقوں کا بھی ذکر کیا ہے، کافروں کا بھی ہے۔ اور منافق وہ کو اللہ تعالیٰ نے وہ جو ایمان لائے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بات کو واضح کر دی قرآن کے ذریعے سے، وحی کے ذریعے سے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ یہ لوگ تو ظاہری ایمان لائے ہیں لیکن اندر سے ان کا دل جو ہے ایمان سے خالی ہے۔ اور دوسری بات جو ہے، جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں، تو انہوں نے کہا، فرشتوں نے، ہم تیری تسبیح کرتے ہیں اور پاکیزگی بیان کرتے ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا، وہ میں جو جانتا ہوں وہ یعنی کہ فرشتے نہیں جانتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تمام نام سکھائے اور فرشتوں کو پوچھا کہ تم وہ نام بتاؤ۔ تو فرشتوں نے کہا کہ ہمیں اتنا ہی علم ہے جتنا آپ نے دیا ہے، اور آدم علیہ السلام سے پوچھا تو انہوں نے سارے نام بتا دیے۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے اور فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، تو ابلیس کے سوا سارے فرشتوں نے سجدہ کیا تھا، اور ابلیس جو ہے تکبر کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے مرتد یعنی کہ کافر ہو گیا۔ اور اس میں اللہ تعالیٰ نے
सूद का बयान क्या है और सदका खैरात का बयान क्या है। और सूद में जो है सूद जो है यानी कि प्रॉपर तरीके से हराम करार दिया है, इसकी वजह से बहुत से लोगों को नुकसान भी होता है। और अल्लाह ने सदका खैरात में जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका से माल में इजाफा होता है। और शैतान हमें बताता है कि सदक़े से माल कम हो जाएगा, लेकिन अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बात कर दी तो बिल्कुल सच हो गई। यानी कि और हम कई बार सदका करके हमें इस तरह मालूम होता है कि कभी कोई नुकसान नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह हर बात में हमें जो है उसका फ़ायदा नज़र भी आता है, जो अल्लाह ताला बताता है, वो हमें जो है हम जब सोचने पर आएँ तो हमें पता भी चलता है कि वाक़ई अल्लाह ने सच कहा। और अल्लाह ताला ने नमाज़ को कायम करने का और ज़कात को अदा करने का हुक्म दिया है इसमें। और इसमें हज और उम्रे का बयान किया है। और क्या है इसमें वो और अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला ने बनी इस्राइल की कौम को फरमाया कि आप वो मेरी नेमतों को याद करो जो मैंने तुम्हें दिया था। यानी कि फिरौनियों ने उनको जो है अम, बनी इस्राइल की कौम को कितना सख्त मुशक्क़त में डाला था। उनके लड़कियों को छोड़ देते थे और लड़कों को कत्ल कर देते थे। तो अल्लाह ताला ने उनको उनको जो उनसे निजात अता की। और इसमें जो है उनके सामने से जो है फिरौनियों को पानी में गर्क किया उनके सामने। फिर भी ये लोग जो है नाफरमान हो गए। तो इससे हमें पता चलता है कि अल्लाह ताला कितना मेहरबान है, कितना रहीम है। और क्योंकि ये कौम कितनी नाफरमान होने के बावजूद अल्लाह ने उन पर कितना मन्नत सलवा उतारा, उन पर बादलों का साया किया और उन उन फिरौनियों से निजात दिया। इतना करने के बावजूद निजात दिया और ये लोग नाफरमान होने के बावजूद अल्लाह ताला ने इनके लिए कई यानी कि समझाने के तरीके बताए, समझाया उनको। और बस मैं इतना ही, वो पहली बार बुरा बोल रही हूँ ना तो थोड़ा कोई बात नहीं, बहुत नर्वस अच्छा हो रहा बोला है है। सभी। आपने भी बहुत अच्छा बोला है, पहली बार बोला है लेकिन बहुत अच्छा बोला है आपने भी। कोशिश कुछ करते सोचा रहा तो करें इसी तरीके सोचा से। तो कुछ और ही था, लेकिन वो थोड़ा नर्वस नहीं हो नहीं, रही हूँ पहली ना। बार है ना, इंशाल्लाह अगली बार आप बोलेंगी तो इससे अच्छा बोलेंगी। लेकिन ये भी बहुत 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 इंशाल्लाह। अच्छा बोला है। आपने बहुत अच्छे जमा के पॉइंट्स लिखे हैं माशाल्लाह से, ढूंढ ढूंढ के अच्छे से तैयारी की है इस बात के लिए, माशाल्लाह बहुत अच्छा वो है। रात से कर रही बिल्कुल। थी ना, रात को सो रही थी तो भी कर रही थी कि आज हमें एक मौका मिला है। कल था बोलने का तो हाँ, कल नहीं हुआ ना, तो और एक मौका मिल गया कि चलो कल तक और थोड़ी अच्छी सी प्रैक्टिस कर हाँ, लूंगी। तो एक रात में दिन और सोते हुए भी मैंने लोगों को किया था। देखकर सुबह से सब यही लोगों था को मेरा देखकर कि एक हिम्मत भी आ रही है ना, जी जी। सबको देखकर एक हिम्मत भी आ रही है। हाँ जी हाँ, आपने कहा ना कि आप अगर गलत भी बोले तो भी बोलने की कोशिश करें। जी, बिल्कुल, तो बिल्कुल। अच्छा बोला आप, लेकिन गलत तो कुछ भी नहीं बोला, ये तो आप बहुत अच्छा बोला आपने। इसमें कोई मैं मिस्टेक भी नहीं निकाल सकती माशाल्लाह से। माशाल्लाह से परफेक्टनेस की तरफ आ रहे हैं आप लोग, कोई कोई बात नहीं है, डरने की, झिझकने की कोई बात नहीं है, बोला करें जज़ाकल्लाह बिल्कुल, जज़ाकल्लाह। भैया की, माशाल्लाह। चलिए नेक्स्ट रिज़वाना शेख। जी अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम औज़ुबिल्लाहि अस्सलाम। मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बकरा कुरान शरीफ की दूसरी आयत सूरा है और ये बहुत सबसे बड़ी आयत है। सो ये सूरह बकरा मदनी है और इसमें 286 आयतें और 40 रुकू है। अलिफ लाम मीम, ये कुरान मजीद में बहुत सी सूरतों के शुरू में आई हुई है हरूफ है, इसे हरूफ मुक़त्तात कहते हैं। और इसमें बिना कुछ सुने ईमान लाना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसे मानी बयान फरमाया, सिर्फ यह फरमाया कि अलिफ एक हर्फ है और लाम एक हर्फ है और मीम एक हर्फ है। सूरह बकरा ऐसी आयत है जो जिस घर में पढ़ी जाती है उस घर में शैतान उस घर से शैतान दूर चला जाता है। और इसमें हमें हराम हलाल चीज़ों के बारे में बताया गया है, जैसे खिंजीर का गोश्त वगैरह ये हम पे हराम किया गया है। और सफा मरवा के बारे में बताया गया है। मूसा अलैहिस्सलाम की स्टोरी बताई गई है, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो खाना काबा की तामीर करते हैं और उस वक्त वो दुआ करते हैं कि इस शहर को अमन वाला शहर बना दे। और रोज़ों के बारे में बताया गया है, नमाज के बारे में, नमाज पढ़ा करो, ज़कात देना और सदका करना। सदके में ये चीज़ें जैसे सदका हम बता कर भी कर सकते हैं और छुपा कर भी दे सकते हैं। जैसे दिखा कर देना यानी फिर हम मतलब हमें देखकर कोई और भी हमसे
मतलब देख कर ऐसा क्या वो कर रहे थे हम भी कर सकते जैसा वो भी दे सके। इस सदके में हम जैसे कि इधर कोई बहुत जरूरतमंद हो उनके लिए भी हम सदका दे सकते हैं, या फिर किधर कोई सवाब जारी की चीजें वगैरह जैसे कुआं खुदवाना वगैरह या ऐसी कोई चीजें हम वहां भी सदका दे सकते हैं। और और गए पर ईमान लाना, जैसे 6 चीजें अल्लाह पर ईमान लाना, फरिश्तों पर ईमान लाना, किताबों पर ईमान लाना, रसूलों पर, और आखिरत पर ईमान लाना, बुराई और भलाई यानी तकदीर पर ईमान लाना। जैसे तकदीर जो हमें हमसे पैदा होने के पहले, दुनिया बनने से पहले ही हमारी तकदीर लिखी जा चुकी होती है, और दुआ के जरिए भी हम मतलब तकदीर में हमारे बदलाव हो सकते हैं। जैसे और फिर नमाज पढ़ना, नमाज कायम करना, जैसे रोज़ों की फजीलत, जैसे हमें रोज़ों के बारे में पता नहीं था कि छूटे रोज़े भी रखना होते, अगर रोज़ा ना रखे तो उसका फिदिया भी देना पड़ता है। और तालुत और जालूत के बारे में भी वो भी बताया गया है। और अ, इसराइली जैसे रिश्तेदारों और यतीमों मोहताजों के साथ भी भलाई करना, ज़कात देते रहना, ये भी बताया गया है। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब बैतुल्लाह की बुनियादें ऊंची कर रहे थे तो उन्होंने दुआ की थी, हमारे परवरदिगार हमसे खिदमत कबूल फरमा, बेशक तू सुनने वाला और जानने वाला है। और ये भी उसमें ये भी कहा गया है कि इस जगह को अमन वाला शहर बना दे, और उसमें खाने के लिए मेवे मेवे भी अता फरमाना का, और फरमाया जो काफिर होगा उसमें किसी कदर मुत्तवि ना करना, उसे अजाब और दोजख के लिए जगह भी बना दी। और इसमें ये भी आया है कि ये भी दुआ है कि जब हम आयत पढ़ पढ़ कर सुनाते तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जो तुम मुझे याद किया करो, मैं भी तुम्हें याद किया करूंगा, और मेरा एहसान मानते रहना और नाशुक्री ना करना। तो जो ईमान और लिए कहा गया कि सब्र और नमाज से मदद लिया करो, बेशक अल्लाह ताला तुम्हें सब्र करने वालों के साथ है। और नेकी के अमल के लिए भी बताया गया है। और कुछ ऐसी भी दुआ है कि जैसे हमको दुनिया में भी अल्लाह ताला हमें दुनिया में भी नेमत अता फरमा, और आखिरत की नेमतें भी बख्श दे, और दोज़ख के अजाब से हमारी हिफाजत फरमा, अजाब से हमें बचाए रखना। और आखिरी के जो आयतें हैं उसमें ये दुआ है कि रसूल ये किताब जो उनके परवदिगार की तरफ से नाजिल हुई थी, ईमान रखते हैं, और वो मोमिन भी सब खुदा पर और फरिश्तों पर और उसकी किताबों पर और उसके पैगंबर पर ईमान रखते हैं। हम उसके पैगंबरों में से किसी में कुछ फर्क नहीं करते हैं। अर्ज करते हैं कि सुना करो और कबूल किया करो, ए परवरदिगार हम तेरी बख्शिश मांगते हैं और तेरी तरफ लौट कर जाना है। खुदा किसी शख्स को उसकी ताकत से ज्यादा तकलीफ नहीं देता। अच्छे काम करेगा तो उसको उनका फायदा मिलेगा, बुरा करेगा तो उसको नुकसान मिलेगा। ए अल्लाह ताला, अगर हमसे भूल या चूक हो गई हो तो हमारी पकड़ ना करना, हम पर ऐसा बोझ ना डालना जैसा तूने पहले लोगों पर डाला था। अल्लाह ताला जितना बोझ उठाने की हम में ताकत है उतना हमारे सर पर रखना, और हमारे गुनाहों से दरगुजर कर और हमें बख्श दे, और हम पे रहम फरमा, तो हमारा मालिक है, और हम काफिरों पर गालिब फरमा। जज़ाकल्लाह खैर। भैया की माशाल्लाह बहुत अच्छा। रिजवाना ने भी बहुत अच्छी तैयारी की है माशाल्लाह। ये तो हमारी पुरानी स्टूडेंट है माशाल्लाह, बहुत ज्यादा सीख गए हैं आप लोग तो। बहुत सारी चीजें पीछे आपके तो हौसले नहीं। की वजह से बाजी, हाँ आप जो हौसला देते हैं उससे फिर मतलब थोड़ी हिम्मत आ जाती है बाजी, बोलना चाहते हैं पर हिम्मत नहीं होती बाजी बोलने की। नहीं माशाल्लाह से बहुत अच्छा बोलते हैं, बहुत सारी चीजों में आगे रहते हैं माशाल्लाह, घर के कामों के बावजूद हर चीज में आगे, लफ्जी तर्जुमे में आगे, सूरह मुल्क में आगे, हर चीज में जी बाजी माशाल्लाह से आप, आगे आगे। जी इंशाल्लाह बाजी, अल्लाह ताला की वो हिदायत कहते हैं ना उस तरह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने आप सबको पसंद कर लिया इस बात के लिए कि आप लोग जी सीखे
قرآن کو سمجھیں, اللہ کی خاص کتاب کو آپ تک پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ سب کو چن لیا. یہ بہت آپ سب کی خوش قسمتی ہے. جی باجی اللہ تعالیٰ سب وہی کی خواہش تھی باجی مطلب ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی, تو وہ بھی ذریعہ مل گیا, اور جس نے بھی کیا ان کے لیے بھی بہت بہت دعائیں باجی, اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے کہ وہ بھی اس میں مطلب شامل ہو جائے. جی آمین یا رب العالمین. اللہ تعالیٰ آپ سب کی دعاؤں کو, آپ کی محنتوں کو بہت زیادہ قبول فرمائے. آمین یا رب. آمین. اور اس سے بھی مطلب سیکھنے کو ملا باجی, گھر میں شرک کا مطلب یہ تھا وہ بھی ختم ہوا, اور جیسے بھی باتیں بتاتے تو وہ بھی مطلب مانتے سنتے, پہلے مانتے نہیں تھے, مطلب پتا تھا پر ہاں ٹھیک ہے ہمیں پتا ہے ایسا مطلب بول کر ٹال دیتے تھے, پر اب تھوڑا مطلب سمجھتے اور سن لیتے ایسا. جی بہت سارے چینجز ماشاءاللہ سے, شرکیہ چیزوں کے بھی آپ کے بہت سارے چیزیں چھوٹ گئے. آپ نے یہ بتایا تھا مجھے تو بہت جی باجی سن کے کہ دیکھیے شرک ایٹ کا لیسٹ بہت سی چیزیں باجی چھوٹ گئی. ہاں جی ہماری نسلوں میں اب یہ ساری چیزیں نکل گئی. ایٹ لیسٹ یہ بات کی جی خوشی جی رکھی ہے دلوں میں کہ ہماری جی نسلوں باجی میں بہت خوشی. نہیں رہے گی. اب ہمارے پاس جی تھوڑی تھوڑی چیزیں بچی ہوئی تھی پرانے لوگوں کی, تو وہ ہم نکال رہے ہیں, تو اب ہماری نسلیں اس جی ساری چیزوں سے شرک سے پاک رہیں گی انشاءاللہ. جی باجی بچوں کو تو مطلب اس بات سے تو بچے دور رہ گئے باجی ابھی. جی بہت اچھی بات ہو گئی ماشاءاللہ, بہت جی اور بچے آگے. سمجھ لیتے ہیں. پھر ابھی جیسا کوئی سامنے اپن دیکھتے ہیں کوئی کرتا تو اپنے کو بولنے کو بھی جیسا مطلب اس وجہ سے کہ اپنے کو ابھی پتا ہے تو ہم ہمت سے بول سکتے کہ ہاں وہ یہ چیز ایسی نہیں ہے, یہ غلط ہے, تو وہ بھی ہم مطلب بتا دیتے ہیں. پھر آگے بھی اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے, وہ مانے اور اس پہ عمل کرے. صحیح. اللہ تعالیٰ جی قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ محنتیں کرنے والا بنائے, اور اس راستے میں آمین. اللہ تعالیٰ کے لیے آسانیاں بھی پیدا فرمائے. آمین یا رب جی العالمین. آپ کے لیے بہت جزاک اللہ خیر باجی. آمین. جزاک اللہ آپ نہیں ویاک. ملتے پتا نہیں پھر ہم بھی یہاں ہوتے یا نہیں. جی جی پتا نہیں مطلب آپ ملتے تو ہم بھی یہاں ہوتے یا نہیں باجی. نہیں, آپ کہیں اور زیادہ اچھی جگہ بھی ہو سکتے تھے, ایسے کیوں سوچ رہے ہیں؟ کوئی اور اس سے اچھی کلاس پتا میں نہیں. ہو سکتے تھے آپ. آپ کا شوق تھا تو اللہ تعالیٰ آپ کو کہیں نہ کہیں جڑا ہی دیتا. جی باجی جزاک اللہ خیر کثیرا. وہی آئی. چلیے نیکسٹ ارشیا پروین. جی السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی آ رہی ہے بات. وعلیکم السلام. جی یہ سورہ بقرہ یہ مدنی صورت ہے, اور اس میں 40 رکوع اور 286 آیتیں ہیں, اور یہ نازل ہوئے وقت 80,000 فرشتے اس کے ساتھ اترے تھے, اور یہ کتاب ہدایت اور متقیوں کے لیے ہے. اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ متقی وہ لوگ ہیں جو غیب پر ایمان لاتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں, اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں, قرآن پر اور پہلے کی مطلب کتابوں پر, نازل کی ہوئی کتابوں پر ایمان لاتے ہیں, اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں. یہی لوگ ہدایت پر ہے, اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس میں منافقین کا ذکر کیا ہے, اور کہا ہے کہ ان کے دلوں پہ تو اللہ تعالیٰ مطلب بیماری ہے, اور جسے اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑھا دیا. اور منافقوں کو جب کہتے ہیں کہ ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کی زمین میں فساد نہ کرو, تو کہتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. پھر جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ جس طرح دوسرے لوگوں نے ایمان لایا ہے, تو پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم بے وقوف تو نہیں ہیں جو اس طرح ایمان لائے. پھر ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. پھر اپنے ساتھیوں کے پاس جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. پھر اس کے بعد مطلب بنی اسرائیل کا بہت ذکر ہے. پھر آخری میں بنی اسرائیل کو مطلب عہد لیا گیا ان لوگوں سے. تو اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرنا, ماں باپ اور رشتہ داروں سے اور یتیموں سے اور مسکینوں کے ساتھ نیک سلوک کرنا, لوگوں سے بھلی بات کہنا اور نماز قائم کرنا اور زکوٰۃ ادا کرنا, آپس میں ایک دوسرے کا خون نہ بہانا, ایک دوسرے کو گھر سے بے گھر نہ کرنا. تو سوائے چند لوگوں کے ان میں سب لوگوں نے عہد توڑ دیا, اپنے ہی بھائیوں کا خون کرنے لگے, گھر سے اپنے ہی بھائیوں کو اپنے ہی رشتہ داروں کو گھر سے بے گھر کرنے لگے, فدیہ لینے لگے. نتیجہ یہ ہوا کہ دنیا کی زندگی میں ذلیل اور خوار ہوئے, اور آخرت میں بھی ان کے لیے شدید عذاب. اور پھر اس کے بعد مطلب ان لوگوں کا ذکر بہت ہے. پھر حضرت یعقوب علیہ السلام کا ذکر ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی اولاد کو وصیت کیا, وصیت کرے کہ اے میرے
اے میرے بچوں اللہ نے تمہارے لیے یہی دین پسند کیا ہے، لہٰذا تم اس دین مرتے دم تک تم اسی دین پر قائم رہنا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قبلے کا بھی بیان کیا، پھر قبلہ بھی مسجد حرام کی طرف تبدیل ہو گیا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے رات اور دن کا بھی بتایا کہ مطلب رات اور دن کہ ایک دوسرے کے بعد آنے کا مطلب یہ سب جو منافقین جو اس کو جھٹلاتے تھے پورا اس کا ذکر ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ یہ بول رہے ہیں کہ ظاہری اعمال نیکی نہیں ہے، بلکہ نیکی یہ ہے کہ آدمی اللہ اور آخرت، فرشتے، کتاب اور پیغمبروں کو دل سے مانے۔ اور اللہ تعالیٰ بول رہے کہ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اور عہد کرے تو اس سے پورا کرو۔ پھر رمضان کا ذکر ہے، پھر حج کا ہے، اور اللہ تعالیٰ مطلب اس میں پورا کھول کر بیان کر رہے ہیں، حیض، نفاق، میاں بیوی کا رشتہ، اور پھر طلاق، سود، ہر چیز اللہ تعالیٰ نے کھول کر بیان کیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ اے مسلمانوں اللہ کی راہ میں جنگ کرو اور قرض حسنہ دو۔ پھر اللہ تعالیٰ قرض حسنہ کا بول رہے ہیں کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں ان کے خرچ کی مثال ایسی ہے جیسے کہ ایک دانہ بویا جائے اور اس سے 7 بالیں نکلے اور ہر بال میں 100 دانے ہوں۔ اسی طرح اللہ جس کے عمل کو چاہتا ہے اسے بڑھا دیتا ہے۔ تو پھر اللہ بول رہے ہیں کہ اے ایمان والو اپنے صدقات کو احسان جتا کر یا دکھ دے کر ضائع نہ کرو۔ جو لوگ دکھاوے کے لیے خرچ کرتے ہیں، اس سے مطلب دکھاوے کے لیے خرچ کر ضائع نہ کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے سود کا ذکر ہے اس میں کیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ قرض کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ یہ بول رہے کہ اگر قرض کا لین دین کرو تو کیا بولتے ہیں، گواہ بنا لو۔ ہاں جی، اگر قرض کا لین دین کرو تو اس میں کسی کو گواہ بنا لو، یا ایک آدمی یا 2 عورتیں۔ پھر اللہ تعالیٰ پھر آخری میں بول رہے ہیں کہ جو کوئی نیکی اس دنیا میں کماتا ہے تو اس کا بدلہ اسے نیکی سے دیا جاتا ہے، اگر جو برائی کرتا ہے تو اس کا بدلہ برائی سے ہی دیا جاتا ہے۔ پھر آخری آیت میں پھر دعا ہے، سمجھیے بس۔ الحمدللہ، جزاک اللہ خیر۔ ماشاءاللہ ارشا بہت اچھا بولے آپ نے بھی۔ ماشاءاللہ آپ بھی نیو ہیں، حالانکہ پھر بھی ماشاءاللہ ہماری کلاس میں تو نیو ہیں، لیکن قرآن کی کلاس میں تو آپ کہیں نہ کہیں جڑے ہوئے تھے ماشاءاللہ، لیکن بولنے میں جھجک رہے تھے آپ، بہت اچھا بولے آپ۔ بولی کبھی نہیں تھی میں پہلے، اسی لیے پہلی بار لیکن آپ کو ایسا لگ رہا ہے نا میں نے آج بہت اچھا بولا ہے بول سکتی ہوں۔ جی الحمدللہ، آپ کا موٹیویشن ہی چاہیے جو اتنا یہاں تک لایا، الحمدللہ۔ ماشاءاللہ بہت اچھے، بہت زبردست۔ اللہ تعالیٰ آپ کے اور زیادہ شوق کو اور بڑھائے۔ ویسے تو ماشاءاللہ آپ آلریڈی ہیں اس میدان میں، دوڑ لگانے والوں کو پہلے سے شامل ہیں، تو یہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہماری دوڑ کو اور زیادہ فاسٹ کر دے، بس ہماری یہی خواہش ہے۔ جی آمین۔ چلیے ٹھیک ہے، نیکسٹ ہے صدیقہ احتشام۔ بہت زیادہ لیٹ ہو چکا ہے آج، سوری بہنوں کی، مغرب اگر کسی کی رہتی ہے تو جا کے پڑھ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی آنٹی، میں پہلی بار مائک کھولی ہوں، ایکچولی ہمیشہ سوچتی ہوں بولنے کی پر ہمت نہیں ہوتی۔ میں لاسٹ کے آئی گیس 10 آیات پہلے ہی جوائن کری سورہ بقرہ، مجھے پورا سننے کو تو نہیں ملا، لیکن جتنا بھی سنے میں انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ بتائیں۔ یہ سورہ بقرہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے بڑی سورت ہے قرآن کی۔ بقرہ مانے گائے، اس میں اللہ تعالیٰ نے مسلمان کو آلموسٹ سارے چیزوں کے احکام بتائے ہیں، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، عمرہ، حلال حرام کا فرق، سارے چیزوں کے، اور نبیوں کے بہت سارے قصے بھی آئے ہیں، وہ میں انشاءاللہ سنوں گی تو بول سکوں گی اس بارے میں، جیسے کہ آدم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، اور بہت ساری چیزیں۔ اب میں جہاں سے سنی تھی آپ وہ امانت، قرض، اس بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اس میں ہمیں بہت
अच्छे से तलखीन की गई है कि हम किसी की कोई चीज लें तो बस वक्त पे वापस करें अल्लाह के सुपुर्द करके, और कभी किसी की अमानत में कोई भी चीज हो उसमें खयानत नहीं करें। बेशक अल्लाह देखने वाला है, अगर कोई इंसान भूल भी गया तो हमें एक खौफ रहना चाहिए कि उसने हमें अमानत दी थी, हम इसके जवाबदेह होंगे। और आखिरी के 2 आयतें बहुत बड़ी फजीलत है, वो एक जन्नत के खजानों में से हैं जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज में अता की गई थी। इसमें 6 नसीहतें मिली हैं। हमें अल्लाह पे ईमान लाना है, फरिश्तों पे, रसूल पे, किताब पे, तकदीर पे, और बस अल्लाह का शुक्र अदा करना है, अच्छी नमाज पढ़ना है, सब्र करना है, किसी पे जुल्म नहीं करना, अच्छे से अच्छी सदका करना है, बेहतरीन सदका बेशक अल्लाह को पसंद है। और सारे अहकामात कवर हो चुके हैं इस सूरे में तकरीबन। अब बस कोशिश करें अल्लाह की हम सबको नेक तौफीक दे, हिदायत दे, और आपके एक्सप्लेनेशन से इंटरेस्ट आ गया है। मैं दौरा कुरान में भी थी, अब अच्छा उसके बाद फिर ये भी ज्वाइन की हूँ और सूरह माइदा में भी हूँ, तो सब बीच में से मिल गए हैं। अब वो शुरू से कंटिन्यूएशन तो नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुन रहे हैं, इंटरेस्ट आ रहा है। तो बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम सबको ये सारे चीजों पे चलने की तौफीक दे। आपका आमीन एक्सप्लेनेशन माशाल्लाह बहुत अच्छा है, उससे सारी चीजें जब भी कुछ है तो याद आती हैं, ऐसा बोले थे आप, ऐसा बोले थे। तो बस यही बात है कि अल्लाह हमको इस पे कंटिन्यू करने की और सबके साथ ये अच्छे से अच्छी बातें पहुंचाने की तौफीक दे। और ये आमीन जी, शुक्रिया, बहुत बहुत आमीन जज़ाकल्लाह आपकी आमीन सारी। आमीन, बहुत अच्छी बात है माशाल्लाह। हमारी कुछ बहनों ने आज पहली बार माइक खोला और मुझे आप लोगों की आवाज सुन के बड़ी खुशी हो रही है। बिलीव मी कि जी आप लोग बोलते रहा करें। मैं हमेशा आप लोगों को मोटिवेट करती हूँ कि बोला करें, बोला करें। कितना अच्छा बोला है आपने सिद्दीका एहतेशाम। आप अब तक ये सोच जी रही थी कि मुझे नहीं बोलना आएगा, आया है ना बोलना, खोला है तो माइक। जी जी आया है। बिल्कुल, बहुत अच्छी बोला है आपने। माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको कबूल फरमाए आपकी मेहनतों को, और अल्लाह ताला हम सबको इसी तरीके से कुरान की मोहब्बत हमारे दिलों में पैदा करे। आमीन या रब। आमीन जी। जी, मोना शाफिया। जी, मोना शाफिया। जी अस्सलाम वालेकुम बाजी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा। सूरतुल बकरा कुरान की सबसे बड़ी सूरत है, और तिरमिज़ी की रिवायत में आया है कि जिस घर में सूरह बकरा पढ़े जाए उस घर से शैतान दाखिल नहीं होगा उस घर में। सूरतुल बकरा के ताल्लुक से सही मुस्लिम में रिवायत है कि अ, जो पढ़ेंगे उसको जादू का असर नहीं होगा, और जादू का इलाज भी है इसी में। और उसके ताल्लुक से आया है कि जो पढ़ेगा सूरह बकरा उसको क़यामत के रोज बढ़ चढ़कर फरिश्ते उसकी मग़फ़िरत करेंगे। और ये सूरह बकरा और अल इमरान सबसे बड़ी सूरत है कुरान की, और इसको कुरान का अ, बहुत बड़ी फजीलत दी गई है। और इससे हमको बहुत कुछ सीखने को मिला है कि इसमें बहुत सी हिदायत है हम सबके लिए, और बहुत बहुत ही अच्छी सूरत है ये। और इससे बहुत ही हम सबको फायदा हासिल होता है इसके पढ़ने से। जी बात। जी, माशाल्लाह, वेरी गुड मोना। जी चलिए माशाल्लाह, मोना भी हमारी न्यू स्टूडेंट है माशाल्लाह, लेकिन बहुत अच्छा बोले मोना आपने भी। अल्लाह ताला आपको जी और ज्यादा शौक पैदा करे, अल्लाह ताला आपके इल्म में हाँ इजाफा करे, आसानियां पैदा करे, अल्लाह ताला आपके लिए दोनों जहां की बेहतरियां अता करे। आमीन सुन। चलिए, माशाल्लाह से सारी बहनें हमारी बहुत अच्छा बोल चुकी हैं माशाल्लाह। लेट भी हो गया, बहुत माजरत आप सब से के बहुत ज्यादा लेट हो गया। आज सारों की नमाजें थोड़ी सी डिस्टर्ब हो गई होंगी। मैंने भी नहीं सोचा था कि इतना लेट हो जाएगा, मगर अब मैं किसी को बीच में से स्टॉप भी नहीं कर सकती थी। चलिए माशाल्लाह, बहुत अच्छा आप सबका रहा ये सेशन। आप सबने एक बार फिर से सूरह बकरा को रिवाइज कर दिया। ऐसा लग रहा था कि हमने दोबारा सूरह बकरा पढ़ ली। आप सबके अल्फाज, आप सबके मुंह से जो जो चीजें हैं सूरह बकरा में जो जो अहकामात हैं, हमने दोबारा सुन के हमको ऐसे लग रहा है कि जैसे अब हमने दोबारा सूरह बकरा पढ़ ली है ना। बिल्कुल ऐसे लग रहा है। जी जी बाजी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह।